मॉर्निंग पब्लिक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपके साथ आपकी मेज़बान मनीज़े मोइन। और जो हाज़िर देख रहे हैं हमें वो देख रहे होंगे कासिम अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद बैठे हुए हैं। हमारी बड़ी खुशबख्ती है कि आज सुबह सुबह इन्होंने हमें यहाँ पे एजाज़ बख्शा। इस्लामाबाद स्टूडियो से रऊफ साहब हरमीत भी हमारे साथ हमेशा की तरह वहीं से ही मौजूद होंगे। और मैं आपको बताती चलूँ कि उस्तादों के उस्ताद हैं, ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। दर्जनों किताबें लिखी हैं, बहुत से नौजवान इनके लेक्चर्स, वीडियोस, ना सिर्फ नौजवान बल्कि जितनी भी पब्लिक इस वक्त हमें देख रही है, ख़वातीन हो, बच्चे हो, बड़े बुज़ुर्ग, जितने भी लोग हैं, इनसे मोटिवेशन लेते हैं, इनकी बातों से रहनुमाई लेते हैं, उम्मीद लेते हैं। और इस तरह की शख्सियत का हमारी सोसाइटी में होना, इनके वजूद का यहाँ होना किसी नेमत से कम नहीं है। क्यों ऐसा ही है ना रऊफ साहब? आपका वेरी गुड मॉर्निंग टू यू कासिम। बहुत बहुत शुक्रिया जी, बड़ी मेहरबानी। अब आप देखें हमारे मुआशरे में इस वक्त जो कोरोना की वजह से सूरत हाल बनी हुई है, लोग खौफ में मुब्तला हैं, परेशान हैं, घबराए हुए हैं, वो खुश नहीं है। क्या वजह है कि वो खुश नहीं है? इनमें ये खुशी दोबारा से लाई किस तरह जा सकती है? हैप्पीनेस को आप डिफाइन कैसे करेंगे? वर्ड तो छोटा सा। देखिए कि ये अयाम जो परेशानी के अयाम है, हाँ। इसमें ज़बरदस्ती खुश नहीं हुआ जा सकता। पहली बात ये वाकई परेशानी वाली बात है। लेकिन देखें, परेशानी के साथ रहना और परेशानी के साथ जीना, ये एक बहादुरी की अलामत है कि आपके पास चैलेंज हैं, दुनिया में मसाइल हैं और दुनिया मुख्तलिफ तरह से अफेक्ट उसको हुआ है। वो कारोबारी लिहाज से देखें, नफ्सियाती लिहाज से, समाजी लिहाज से, इन सारे मसलों के साथ जीना ही ज़िंदगी है। यानी अगर हम माने कि मसले बिल्कुल ना हो और फिर हम जी के दिखाएंगे तो वो कोई लाइफ नहीं है। लाइफ की सबसे बड़ी रियलिटी है कि चैलेंज मसलों के साथ जीते हुए आप गुजरते चले जाएं जैसे दरिया गुजर रहा होता है। हाँ। अच्छा, ये फरमाइए, आपने अभी हाल ही में मैं देख रहा था आपका मतलब वो आपने खुदकुशी के हवाले से लिखा हुआ था 92 के मैगजीन में, मतलब वो तो ये वाकई कुछ हुआ है पिछले दिनों में, खुदकुशियों के बहुत ज़्यादा। तो कैसे मोटिवेट किया जाए बच्चों को? इम्तहान में नाकामी के हवाले से मतलब वो था, वो ठीक है, वही आपने जैसे कहा मुश्किल हालात हैं, मुश्किल मामलात हैं, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं है कि अल्लाह ताला की इनायत करदा ज़िंदगी जो है वो अपनी मर्ज़ी से आप ले लें। बिल्कुल सही, ये उसकी इनायत है। अच्छा सर, देखें, इसमें दो हिस्से हैं बड़े बुनियादी। अगर कोई भी साइकोलॉजी को जानता है और सुसाइड्स को पढ़ता है सब्जेक्ट के तौर पे, क्या होती हैं, कुछ लोगों में पैदाइशी रुझान होता है। पहली बात तो ये, यानी ये जो रुझान है ये रुझान मुख्तलिफ तरह से एक्सप्रेस होता है ज़िंदगी के मुख्तलिफ अदवार में। अगर कोई देखने वाला, समझने वाला, उसको पता लग जाता है कि इस बच्चे को बीमारी है, इस बंदे में ये रुझान पाया जाता है और ये कभी भी एक्टिव हो सकती है। ये बीमारी को अगर कह लें तो ये किसी हालात, वाक़यात, अच्छा वो दिखने में लगता है ये हालात थे या वाक़यात थे जिसकी वजह से इसने सुसाइड की, लेकिन वो रुझान उसमें कहीं ना कहीं पाया जाता था और वक्त के साथ पॉलिश हुआ। पॉलिश होने के बाद एक इवेंट आया, उस इवेंट ने वो मुहर्रिक बना और सारे का सारा इल्ज़ाम उस इवेंट पे लग गया कि ये फेल हुआ या कारोबारी नाकामी हुई या वहाँ शादी नहीं हुई जहाँ होनी चाहिए थी और आखिरकार इसने सुसाइड कर ली। लेकिन वो उसमें रुझान पाया जाता था। दूसरे बड़े थोड़े से ऐसे लोग होते हैं, यानी जिनको कह लीजिए हालात व वाक़यात की जो सख्ती है वो इस कदर मिलती है कि उनका ज़हनी तवाज़ुन डिस्टर्ब हो जाता है। यानी ये कोई नॉर्मल हालत में कोई भी होशो हवास में सुसाइड नहीं कर सकता। ये ज़हन की वो हालत है जो कोई हेल्दी हालत, कि आपको कल बिल्कुल क्लाउड्स दिख रहे हैं, मुस्तकबिल नहीं दिख रहा, उम्मीद ख़त्म हो गई है और जो हालात का जबर है ज़्यादा महसूस होने लग पड़ा है, आपको अकेलापन फील होने लग पड़ा है, आपको ज़िंदगी बेमानी लगने लग पड़ी है और सबसे कीमती चीज़ जो ज़िंदगी है वही आपने सोचा कि इसको ख़त्म कर दिया जाए। अल्लाह की जो सबसे बड़ी नेमत है, जो सबसे बड़ा अल्लाह ने आप पे करम किया हुआ है, वो ख़त्म कर दिया जाए। अब इसमें एक सवाल है, मैं खुद ही उठा देता हूँ, बात थोड़ी सी आगे लेके जाना चाहूँगा। अच्छा। हमें कैसे पता लगे कि इस बच्चे में, इस शख्स में सुसाइड का रुझान है, हाँ। या वो एक्टिव हो रहा है? तो उसके कई साइंस हैं। अगर उसको भी ढूंढा जाए, तलाश किया जाए तो उस पर बेशुमार ब्लॉग्स लोगों ने लिखा हुआ है, रिसर्च की हुई है। पहली चीज, पहला साइन ये है कि ऐसा बंदा सुसाइड का कहीं ना कहीं तज़किरा करता है। एक बड़ी तादाद, अगर हम 100 कहें जो सुसाइड करते हैं तो 100 में से 90 ऐसे हैं जो सुसाइड या मरने के बाद क्या हो जाएगा या मरने के बाद ये पेन होगी, इस किस्म की डिस्कशन करते हैं। मैं एक किसी ऑफिसर ने सुसाइड कर ली, पुरानी बात है, तो उनके मिड कैरियर में उन्होंने अपनी ट्रेनिंग के दरमियान एक क्वेश्चन की उस क्लासरूम में, और जो बाकी सारे बैठे हुए थे वहाँ पर ऑडियंस, बाकी उनके ऑफिसर्स दोस्त, उन्होंने सबने मुड़ के देखा कि ये सवाल कोई एक हेल्दी नॉर्मल शख्स नहीं कर सकता। क्वेश्चन ये था कि ये जो हम ट्रेनिंग ले रहे हैं, मिड कैरियर की ट्रेनिंग ऑफिसर्स की, इस ट्रेनिंग का हमारी रूह पे असर क्या पड़ेगा? अच्छा सर, ये कोई क्वेश्चन अगर सोचें, कोई ये कोई बड़ा कोई हेल्दी नॉर्मल क्वेश्चन नहीं है। तो आप अगर उसकी कम्युनिकेशन देखें तो उसकी कम्युनिकेशन में, बातचीत में, इब्लाग में कहीं ना कहीं मरना, सुसाइड, चले जाना,
मुक्की जाना है, खत्म ही हो जाना, इस तरह की बातें आपको मिलेंगी। शाह साहब, जी जी, एक बात मैं आपकी काट कर करना चाह रही, जो शायर हजरात होते हैं मैंने ये देखा है उनमें ये बात बड़ी पाई जाती है, हमने तो चले जाना है, बाद में हमारा कंटेंट अमर होगा, हम जो लिख रहे हैं इसी के लिए हम जी रहे हैं। इस बारे थोड़ा सा बताएं। अच्छा देखिए, ये भी इंसान अपने आप को मतलब वो मेरा रऊफ साहब का क्योंकि सब्जेक्ट कहीं मुश्तरक है, तो हम मतलब ऑफ कैमरा जो बातचीत करते हैं उसको ही अगर थोड़ा सा हम ना भी निशानदेही करें बातचीत क्या थी, लेकिन अगर वाज़ह करें, ये अल्लाह का करम और फजल होता है कि किसी के काम ने अमर होना है। इसमें इंसानी कोशिश का जो अमल दखल है वो बड़ा थोड़ा है। उनकी मेहरबानी है कि रब कोई अता करे कि ऐसा इल्म मिल जाए या ऐसा को फन मिल जाए और 200 साल बाद भी गालिब हो। नहीं तो बंदा अगर अपनी काविश से अमर होने वाला होता तो हर दूसरा बंदा अमर हो जाता। ये मेहरबानी है रब की कि उससे वो ऐसा कोई तौफीक दे दे, कोई ऐसा काम दे ले, या गिफ्टेड हो। बाज लोग पैदाइशी तौर पे बड़े गिफ्टेड होते हैं, जैसे हमने सुसाइड का है कि बाज लोगों में पैदाइशी रुझान है, कईयों पे अल्लाह का फजल और करम पैदाइशी होता है, वो इतने धनी होते हैं, इतनी गुड लक होती है। अच्छा, अब हमारे यहाँ गुड लक का मतलब है पैसा। ऐन मुमकिन एक दरवेश के लिए पैसा ना होना गुड लक हो, वो कहे कि मुझे जरूरत नहीं है, मैं बेगर्ज हूँ। अच्छा, दूसरा साइन एक बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी सर सब तरह की रिसर्च में मौजूद है। उन्होंने कहा कि जब भी कोई अपनी बड़ी बड़ी कीमती चीजें बांटने लग पड़े, अच्छा, इसका मतलब है कि उसने विड्रॉ कर दिया। अच्छा, उसने लाइफ की जो एक मोहब्बत है, एक जायज मोहब्बत है, यानी ये सेल फोन है, मुझे प्यारा है, मेरा है। अगर मैं जाते हुए कहूं कि रऊफ साहब ये आपका हो गया इससे, और कोई वजह भी नहीं है, तो आप सोचेंगे कि ये बंदे ने अपनी कीमती चीज मुझे क्यों दे दी। अगर अक्सर ऐसा करने लग पड़े तो उसका मतलब है कि उसमें लाइफ की होप। फिर स्लीपिंग पैटर्न डिस्टर्ब होता है। अच्छा, नींद का जो पैटर्न है, सोने जागने के औकात। अच्छा, याद रखिए, फिक्रमंद इंसान, ये जुमला बड़ा इंपॉर्टेंट, फिक्रमंद इंसान या जिसमें सुसाइड का रुझान होता है, उसका दिमाग ज्यादा काम करता है। अच्छा, जैसे बॉडी को एक लिमिट है चलने की, जी जी जी, दिमाग के काम करने की नॉर्मल इंसान की एक लिमिट है। वो दिमाग क्योंकि खदशात में खेल रहा होता है, वो सपोज्ड क्वेश्चन चलाता है। जैसे मैथ का क्वेश्चन है x = 3, एक पूरा आंसर बनेगा, सोल्यूशन बनेगा। इसी तरह माइंड बेशुमार खदशों के साथ चल के वो रिजल्ट प्रोड्यूस करता है और वो रियलिटी में नहीं होते। अच्छा, फिर उसके बाद कुछ लोग अवॉइड करने लग पड़ते हैं, तन्हाई का शिकार हो जाते हैं, अकेलेपन का शिकार हो जाते हैं। कुछ लोग जो उनसे वो क्योंकि पत्ते चीजें ऐसी रखने लग पड़ते हैं, पता लग जाता है कि इस तरह की चीजें इकट्ठी की जा रही हैं। फिर कुछ लोग जो है वो जिंदगी के बेमानी होने के तस्करे ज्यादा करने लग पड़ते हैं। एक है वो शायर वाला तस्करा जो आपने बताया, वो तो फैशन के लिए भी कहीं शायर कर देते हैं, लेकिन एक बंदा जिंदगी की बेसबाती का और कुछ नहीं होता जी, ये लाइफ क्या, इसका तस्करा हद से ज्यादा, ये बड़े बुनियादी साइन है कि आप देख सकते हैं कि ये बंदा जो है ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो। शाह साहब, इस्लामाबाद से हरमीत सिंह शामिल गुफ्तगू होना चाह रहे हैं। हरमीत, क्या कह रहे थे? जी, अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। शाह साहब को शायद आवाज नहीं जाएगी, आप पूछो, हम आगे पहुंचा देंगे। रहा था कि हमारे माशरे में हम देखते हैं कि सवाल करने का जो रुझान है उसमें भी कमी आ रही है, और बर्दाश्त जो है वो भी हमारे माशरे में कम से कम होता चला जा रहा है। तो क्या समझते हैं कि ये माशरा किस तरफ जा रहा है, उसको इसके सुधार के लिए क्या करना होगा हमें? शाह साहब, हरमीत ये जानना चाह रहे हैं कि मुआशरे के सुधार के लिए क्या करना चाहिए। लोग सवाल बहुत ज्यादा कर रहे हैं, बेसब्रे भी हैं, तो मुआशरे में एक सुधार कैसे लाया जाए? देखिए, माशरे में जैसे हम कहते हैं कि अच्छे बच्चों की परवरिश के लिए नसीहत काफ़ी नहीं है, एक ख़ास माहौल है जिससे अच्छे बच्चे बनते हैं। अच्छा। इसी तरह ये माशरे में जो अफराद हैं, ये ख़ास तरह का माहौल है जिसकी वजह से ख़राब होते हैं, और उस माहौल में क्या चीज़ें होती हैं, वो सारी ख़राब करने वाली चीज़ें इस माशरे में आपको नजर आएंगी। ये बड़ी बदकिस्मती है इस माशरे में। उसमें से एक जल्दबाजी है, उसमें से इनसिक्योरिटी है, उसमें से अनसर्टेनिटी है, उसमें मुकाबला और मुआजना ज़्यादा होना है, उसमें शो ऑफ का बढ़ जाना। ये वो सारी चीज़ें हैं जिसको साइकोलॉजी मानती है। अगर किसी में भी ये मसाइल में आए, एक ग्रोह में आए, माशरे में आए, तो वहां पर करैक्टर के इश्यूज बढ़ जाते हैं, वहां पर उम्मीद नीचे चली जाती है, वहां पर सिर्फ मटेरियलिस्टिक चीजें होती हैं जो बना के लोग खुश होना शुरू हो जाते हैं, और उनके अंदर इत्मीनान, उनके अंदर राजी रहना, उनके अंदर शुक्रगुजारी, उनके अंदर पॉजिटिविटी जो लाइफ की चाहिए वो नहीं होती। अब ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसको अगर हम कहें जी स्टेट पे डाल दें, अच्छा, खत्म हो जाती बात कि स्टेट को इंश्योर करना चाहिए अमन, सुकून, सिक्योरिटी, उसके बाद इंसाफ, उसके बाद जो बेसिक लाइफ की जरूरियात है वो स्टेट को इंश्योर करनी चाहिए। इसको अवाम की तरफ ले जाएं तो एक फर्द वाहिद को जो हमें सुन रहा है उसको सोचना चाहिए कि ये मेरी जिंदगी है, ये मैंने जीनी है। पहली बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आज के दिन आप जहां पर भी जो भी हैं, ये जिंदगी आपको जीनी है, मसलों के साथ जीनी है। ये जितने प्रॉब्लम्स हैं ये आपके प्रॉब्लम्स हैं, ये आपके हिस्से के कोई मसले नहीं जी सकता। अगर आपको ये मसले जीने हैं और आपको ये जिंदगी जी के जानी है तो रो के ना गुजारे, इसे मुस्कुरा के गुजार लें। इसमें एक बात रऊफ साहब, मेरी बड़ी कीन ऑब्जर्वेशन, हम सब बैठे हैं या हमें सुन रहे हैं,
ہر بندے کو ایک مسئلے کا کیل ملا ہوا ہے، اس سے آزاد نہیں ہے. کسی کا بچہ ڈسٹرب ہے، کسی کی بیگم ڈسٹرب ہے، کوئی خود ڈسٹرب ہے اور کسی کا باس ڈسٹرب ہے، کسی کا امپلائی ڈسٹرب ہے، کسی کی سیلری نہیں مل رہی ٹائم پہ، کسی کو کھانا نہیں مل رہا. یہ زندگی کے جو مسائل ہیں اس میں سے ایک نہ ایک مسئلے کی USB ہمیں لگی ہوئی ہے. شاہ اس صاحب مسئلے کی دیکھنے والے USB کے ساتھ سمجھتے ہیں کہ شاہ صاحب از ویری ہیپی، شاہ صاحب جو ہیں ہی از این آل راؤنڈر ایکسپرٹ. تو کیا آپ کو بھی اسی طرح کے کچھ چیلنجز درپیش ہوتے ہیں زندگی میں؟ دیکھیں لائف جو ہے یہ اتنی سنجیدہ اور اتنی سٹریٹ فارورڈ ہے کہ یہ زندگی نبی رسول پیغمبر ولیوں کو بھی ملی ہے تو بھولوں کی سیج پہ نہیں ملی. آپ چیلنج کے ساتھ جیتے ہیں اور یہ اگر ریئلٹی مان لی جائے کہ ہم نے چیلنج کے ساتھ جینا ہے اور یہ سکھایا جائے بچوں کو. میں سر کئی ایسے کورس ہیں جس میں بچوں کی پہلی کلاس میں نے جب پڑھائی ہے تو میں نے انہیں کہا کہ جی جو رونا دھونا ہے کہ اے میں ڈگری نہیں کرنی سی، اے میں کرنی سی، اے میری پھوپھی نہیں منی، اے میرا ابا نہیں منے، اے چھاڑ دو. جو لائف ہے اس کو قبول کرو. سب سے پہلے تو اپنی زندگی کو قبول کرنا چاہیے کہ جو میری زندگی ہے اس میں کچھ اچھا ہے اور کچھ چیلنج ہے. یہ ساتھ مجھے پیکج ملا. جیسے آپ ایک پیکج کرواتے ہیں کسی کمپنی کا، ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی کا، جی کہ ہم نے ایزی لوڈ کروا لیا، کچھ کروا لیا، اس پیکج میں کچھ اچھا ہے اور کچھ برا ہے، کچھ پسند نہیں ہے آپ کو لیکن وہ مل گیا آپ کو. اسی طرح زندگی جو ملی آپ کو، اس زندگی کا اچھا برا جو کچھ ملا ہے یہ ملا ہے، اس کو قبول کرنا ہے. اب بہادری کیا ہے کہ آپ ٹرین کے سامنے کھڑے ہونے کی بجائے، آپ کہہ لیجئے کہ گولی کے سامنے کھڑے ہونے کی بجائے آپ زندگی کے چیلنج کے سامنے کھڑے ہو جائیں. آپ ارادہ کر لیں کہ میں نے جی کے جانی. یہ آج مسئلہ ہے، ایک بڑی گہری بات بتاؤں، مسئلے کو رکھ کے ڈیلے تھوڑا دن کیا جائے نا، مسئلہ ویسے نہیں رہتا. مسئلے کی زندگی جو ہے نا وہ چند دن ہوتی ہے، مسئلے نے ختم ہونا ہوتا ہے اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے وہ بھی سن لیں، ایک نیا مسئلہ آ جاتا ہے. یعنی پرابلم فری تو آپ کبھی نہیں ہو سکتے. ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو. یہ مسئلہ تو چل رہے ہیں سر. اگر بندہ ڈائری لکھ رہا ہو نا اور اپنی لائف کے، میں چند دن پہلے کسی دوست کے گھر گیا کہ والد صاحب بڑے اچھے سیفٹی کے انجینئر تھے. انہوں نے مجھے دو باتوں سے بڑا انسپائر کیا. مطلب میری زندگی میں جیسے رؤوف صاحب کو ہٹ کے ہو نا بندہ، اس کو بھلا نہیں سکتا بندہ. ایک تو گھر کے اندر ایک لیبارٹری تھی. اچھا پہلی بار کو گھر دیکھا جس کے اندر ایک لیبارٹری، مشین لیبارٹری، پوری لیبارٹری سجی دھجی، 76 کی ایج کے انکل ہمارے. اچھا دوسری بات یہ تھی انہوں نے فائلیں منگائیں تو ہر سال کا انہوں نے اپنے بچپن سے ہوش و حواس جب سے سنبھالا اس کا ریکارڈ لکھا ہوتا ہے. ایس سال میں پیدا ہویا، ایس سال ہے منڈا عثمان پیدا ہویا، ایس سال ہے بے فم بڑھیا، ایس سال میں ڈگری لیتی، ایس سال میرا رشتہ آیا، ایس سال نہیں ہویا، ایس سال شادی ہو گئی. وہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ کا ریکارڈ ہے. میں کہتا ہوں اگر بندہ ریکارڈ لکھ کے دیکھے تو جو کبھی 20-25 سال پہلے کا مسئلہ تھا وہ آج کا مسئلہ نہیں ہے. جو آج کا مسئلہ ہے اس نے کچھ دنوں، کچھ ہفتوں، کچھ مہینوں یا کچھ سالوں بعد نہیں ہونا. ایک نیا مسئلہ ہوگا. دو چیزیں ہوں گی، یا تو مسئلے کے ساتھ ہم جینا سیکھ لیں گے یا مسئلہ ختم ہو جائے گا، یا مسئلے کو ہم مینج کرنا سیکھ لیں گے کہ اس مسئلے کے ساتھ رہتے ہوئے میں نے راستہ کیسے لینا. کہ مثلا اللہ نہ کرے کسی کی ٹانگ چلی گئی ہے، اب رونے کی بجائے ایک ٹانگ کے ساتھ جینا وہ سیکھ ہی جائے گا. یہ لائف ہے. تو لائف آپ کو مکمل زندگی آپ کو لگے کہ بالکل پرفیکٹ ہے، مکمل ہے، یہ آپ کو خود کو سمجھانا ہے کہ میں نے ہی مطمئن ہونا ہے اس زندگی سے. یہ نہیں ہو سکتا کہ حالات و واقعات سب چیزیں، سر وہ تمام خواہشیں جو کبھی خواہشیں ہوتی ہیں آج پوری ہو چکی ہیں. اگر ہم دیکھیں تو وہ آج ساری وہ خواہشیں پوری ہو چکی ہیں. چند دن پہلے سر مجھے سارے لاہور کے پولیس آفیسرز کے ساتھ بات چیت کرنے کا موقع ملا. تو میں ایک بات بڑی مجھے بھی اچھی لگی اور وہ انہوں نے بڑی انہیں کلک کی بات کہ آج ہم جہاں پر ہیں سر یہ کبھی خواب تھا. یہ خواب تھا کہ ہم نے کرتے کرتے یہاں پہنچنا ہے. اب پہنچ گئے ہیں. ہوا یہ کہ خواہشوں نے بچے دے دیے. وہ جو نئے بچے خواہشوں کے پیدا ہو چکے ہیں اور وہ خواہشوں کے بچے جوان ہو گئے، بالغ ہو گئے، وہ باں کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی پورا کرو، ہم بھی خواہش ہے. اور وہ خواہش پوری نہ ہونے کا جو سائیکل ہے سر وہ ہمیں ڈسٹرب کرتا ہے. اگر بندہ کہیں یہ قناعت دین آپ کا قناعت کی بات کرتا ہے وہ ہے کیوں؟ تاکہ آپ تکلیف کا شکار نہ ہو. آپ کہیں طے کرنے کے یہ جو پیک ہے اور یہ جو منیمم ہے اس کے درمیان میں ایک رستہ ہے قناعت کا. اس پہ میں نے راضی ہونا، میں نے اس کو قبول کرنا. جب میں قبول کر لوں گا تو پھر میری بادشاہت شروع ہو جائے گی. میں اپنی اس چھوٹی سی ٹیریٹری جس کو میں نے حدود کو خود ڈیفائن کیا ہے، میں اس میں اڈی پھروں گا، مجھے کوئی نہیں روک سکے گا. لیکن اگر میں نے طے کیا کہ میری حدود بڑی زیادہ ہونی چاہیے تھی اور وہ مجھے نہیں ملی، میں ڈسٹرب رہوں گا. اچھا یہ فرمائیے، تھوڑی دیر پہلے آپ جیسے کہہ رہے تھے کہ جو آدمی خودکشی کرتا ہے تو وہ بات چیزیں ہوتی ہیں نا ذہن میں اٹک جاتی ہیں. میرے ذہن میں وہ اٹکا ہوا ہے سوال میں نے کہا، تو وہ زندگی سے
جو ہے وہ تھوڑا سا وہ ایسی باتیں کرنا شروع کر دے گا, یہ چیز اس کو دے دی, یہ چیز اس کو دے دی, یہ چیز اس کو دے دی, یا یہ سوچنا شروع کر دیا کہ بے ثباتی ہے, مرنے کے بعد کیا ہونا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ولیوں صوفیوں سے ملتی جلتی ہیں, مطلب اس طرح کی, جیسے ولی جو ہے یا فقیر جو ہے وہ بھی چیزیں بانٹنا شروع کر دے گا, وہ کائنات کے, بڑا اچھا سوال ہے, ہاں وہ بعد میں بات کرے گا. ان میں کیا فرق ہے؟ اچھا دیکھیے, ولی آپ کو جو ہے نا پوری امید ملے گا, وہ ڈپریس نہیں ملے گا, وہ ڈپریس نہیں کرے گا, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اس کی کمپنی آپ کو یہ سعادت حاصل ہوئی, واصف علی واصف صاحب کے پاس بیٹھتے رہے, سرفراز شاہ صاحب, بڑے بڑے لوگوں کے پاس بیٹھے. آپ یہ دیکھیے کہ ان کا کمال یہ تھا کہ ان سے ملنے کے بعد کوئی نہ کوئی آپ میں ہوپ, امید, یہ یقین کہ میں نے جینا ہے اور کچھ کرنا ہے, یہ بڑھ جاتا ہے. وہ جو مریض ہے نا سر, اس کی آپ کہہ لیجئے ایکٹنگ ساری وہ ہے بظاہر صوفیوں والی لگ رہا ہے, اس کے پاس بیٹھ کے آپ ڈپریس ہو جائیں. کچھ لوگوں کی باتیں سن کے, کچھ کے ساتھ اٹھ کے بیٹھ کے مل کے آپ ڈپریس ہو جاتے ہیں, آپ ڈاؤن ہو جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں یہ مطلب یہ کیا ہے لائف, اور اتنی تلخ ہے, اتنی مشکل ہے. یعنی جس طرح سے کورونا سے بچنے کے لیے ہمیں ماسک پہننا پڑتا ہے, اس طرح کے بندے سے بچنے کے لیے ادھر ماسک پہننے پڑتے ہیں 2. اچھا, کیونکہ اگر آپ سنیں گے آپ ڈپریس ہو جائیں گے. خیر والا بندہ, درویش, اللہ کا ولی, نیک بندہ, واصف صاحب کا جملہ بڑا اچھا ہے, وہ کہتے تھے کہ جی وہ بندہ جس کے پاس بیٹھ کے اللہ یاد آئے نا, اللہ والا, واہ واہ, جس کے پاس بیٹھ کے دنیا یاد آ جائے وہ دنیا دار ہے. پھر سر ڈپریس بندہ, ذہنی مریض جو ہے, اس کے ساتھ رہ کے, سر یہ دیکھیں چند دن پہلے بڑی ڈیبیٹ ایک اور بھی بنی ہے کہ ایک ماہر نفسیات نے اپنی بیٹی کو مارا, اس کے بعد خود سوسائڈ کر لیا. اچھا, اس پہ بڑے لوگوں نے لکھا, اور ایک بندے نے بڑا اچھا بلاگ لکھا, اس نے لکھا کہ کبھی یہ بھی ریسرچ پبلش کی جائے کہ جو ماہر نفسیات ہوتے ہیں ان کی اپنی ذہنی صحت خراب ہونے لگ پڑتی. سر اب جن لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے رہتے ہیں, آپ کا نارمل کا سٹینڈرڈ بدل جاتا ہے. آپ کہہ لیجئے آپ کی زندگی جو ہے وہ یکسر بدل جاتی ہے. ایک پولیس والا ہے, اس کی زندگی اور ہے, اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں. میں ٹیچر ہوں, پڑھاتا ہوں, میرے ٹیچنگ کے سائیڈ ایفیکٹ میری لائف پہ ضرور آئیں گے. آپ میڈیا پرسنز ہیں, آپ کو دیکھنا ہے اس کے کوئی نہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ ضرور ہے. جو ذہنی بیماریوں کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں سر, ان کے لیے ہوپ فل رہنا, ان کے لیے مثبت رہنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو یہ اچھا خیر والا بندہ آپ میں خیر بڑھا دیتا ہے, اور ایک ڈپریس بندہ جو تیاگ رہا, دنیا چھوڑ رہا سارا, وہ دراصل نا امید ہے, آپ کو نا امیدی دے. شاہ صاحب اگر دیکھا جائے تو لوگ سیٹسفائی نہیں ہوتے, جس کے پاس سائیکل ہے وہ بھی نہ خوش ہے, جس کے پاس گاڑی ہے وہ بھی نہ خوش ہے, اور جنہوں نے جہاز لیے ہوئے ہیں ان کے ساتھ کیا معاملات چل رہے ہیں وہ بھی آپ دیکھ لیں, وہ بھی نہ خوش ہے. تو سیٹسفیکشن آئے گی کیسے؟ یہ بڑا اچھا سوال ہے میری بہن. گزارش یہ, اگر زندگی کو سمجھا جائے کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے, کبھی اپنی زندگی, اپنے ایونٹ اور اپنا آپ ایک تھرڈ پارٹی بنا جائے, اور مشاہدہ اپنا بڑھایا جائے کہ میرے ساتھ ہوتا کیا ہے. میں دراصل حالات, واقعات, خواہشوں کے چنگل میں پھنسا ہوں. اگر سمجھ آ جائے, ایک دم سے آپ کو سمجھ آئے کہ یہ جو ساری خواہشیں ہیں یہ میری نہیں ہے, میرے اندر کوئی اور ہے جو خواہشیں کرتا ہے اور مجھے پھنسا دیتا ہے. سر دیکھیں نا, خواہش تو فرض کریں میں نے نہیں کی, میرے اندر کسی نے کی ہے, اور اس خواہش سے میں پھنس گیا ہوں زندگی میں, تو بہتر ہے کہ مجھے اس کو ڈریس کرنا چاہیے, اس کو مجھے شٹ اپ کال کرنی چاہیے. تو آپ کو اپنے ساتھ ڈیل کرنا آ جاتا ہے. یہی وجہ ہے جو بڑا بندہ ہے وہ اپنے آپ کو بھی سنبھالتا ہے, اپنی تھاٹس کو بھی, اپنی ڈیزائرز کو بھی سنبھالتا ہے. پھر آپ واصف صاحب کا جملہ کوٹ کر دیتے ہیں. واصف صاحب فرماتے ہیں کہ اپنے دل کے دروازے پہ دربان بن کے بیٹھو. اچھا, یہ جو دل ہے نا, اس کی حفاظت کرنی بڑی ضروری ہے. اس کی حفاظت کیسے ہوتی ہے؟ اس کی حفاظت ایسے ہوتی ہے کہ دل کے دروازے پہ آپ دیکھیں, یہ جو پہلا خیال گیا ہے, یہ تواتر سے یہ خیالات گئے تو جو خواہش پیدا ہوگی اس سے لگ پتہ جائے گا. تو بہتر ہے دربان کو آرڈر دیا جائے کہ جی اس خواہش کو پیدا ہی نہ ہونے دیا جائے. خواہشات پہ روف صاحب ہے نہیں, ہزاروں خواہشیں شاہ صاحب ایسی کہ ہر انٹرنیٹ کے آنے خواہش کے پہ بعد چیلنج ہے جی. آپ دراصل آپ اپنا محاسبہ, آپ اپنا سیلف کنٹرول, آپ ایک فلٹر لگاتے ہیں کہ جو مجھے زندگی چاہیے وہ خواہشوں بھری نہیں چاہیے, کیونکہ میں خواہش پوری کرتا جاؤں گا, یہ وشفل جو سائیکل ہے نہیں ہوگا, یہ سرکل سے میں باہر نہیں نکل پاؤں گا. اچھی زندگی وہ ہے جو قبول کی جائے, اچھی زندگی وہ جس میں رضا ہو, اچھی زندگی وہ جس میں اطمینان ہو, اچھی زندگی وہ ایک لائف, ایک سٹینڈرڈ ڈیفائن کر لیا جائے کہ میرا یہ سٹینڈرڈ ہے, میں نے اس سے اوپر نہیں سوچنا, اس سے نیچے بھی نہیں جانا, میں کوشش کروں یہ پورا رہے, اور اللہ سے دعا کروں یا مالک یہ میں میرا برقرار رہے, میری محتاجی نہ ہو. شاہ صاحب ابھی ایک بریک, جس کے بعد دوبارہ حاصل ہوں گے اور گفتگو کا آغاز کریں گے. پبلک, we are going for a short break. Stay with us. ویلکم بیک. پبلک بریک میں بڑی دلچسپ گفتگو چل رہی تھی 40 رولز آف لو کے حوالے سے. جی, وہ عشق کے 40 اصول وغیرہ کے حوالے سے میں نے کہا شاہ صاحب سے ذرا یہ پوچھتے ہیں کہ یہ فرمائیے کہ دل اور عقل کے معاملات میں اگر دیکھا جائے, دل جو ہے وہ لینے والا, دینے والا ہے, اور
عقل جو ہے وہ لینے والی ہے، اس کی تفریق اس طرح سے بھی ہو سکتی ہے، وہی دل پہ نازل ہوئی ہے۔ ذرا اس حوالے سے فرمائی نا، دل کی جو کرامات ہیں پھر ان کو آدمی سمجھے تو پھر اس کی میرے خیال میں دنیا ہی کمال ہو جائے۔ رؤوف صاحب آپ کی بڑی محبت، کیونکہ میں ویسے ہی اس کو اسکرین پہ بھی کہہ رہا ہوں، میں آپ کو بڑا مرشد مانتا ہوں۔ آپ ہماری اس کلاس میں جس میں ہم بیٹھتے رہے ہیں بڑے سینئر ہیں، ہم تو بڑے پیچھے بیک بینچز رہے ہیں۔ اچھا سر، گزارش یہ ہے کہ یہ جو ساری اندر کی دنیا ہے اس پہ جتنا لٹریچر اویلیبل ہے، میں کہتا ہوں اس میں ویسے غیر معمولی لٹریچر اسلامک نفسیات کا ہے جی، اسلامک جو ساری سائیکالوجی ہے اس میں غزالی سے لے کے رومی اور سب ان لوگوں نے کمال کر دی سمجھانے کے لیے۔ اچھا جب بھی دل ہوگا، یہ ایک کویشچن یہ بن جاتا ہے کہ ہم کیسے پہچانیں یہ دل ہے، یہ دماغ ہے، یہ نفس ہے، یہ شیطان ہے، یہ عقل ہے، یہ کیا ہے؟ یعنی ہم اپنے ہی ایکٹ کو دیکھو، مثلا میں اپنے اس کو اٹھا کے پیوں اگر، تو میں یہ ڈھونڈوں کہ یہ میری ضرورت ہے، لیکن یہ اگر 8واں مگا ہے اور 8واں مگا میں آدھے گھنٹے میں پی گیا ہوں تو میری ضرورت نہیں ہے، پھر یہ کوئی پرابلم ہے میرے ساتھ۔ اچھا دل جو ہے سر یہ قربانی دے گا بنیادی طور پہ، اس کے اندر سیکریفائز، اور یہ کنگ ہے، یہ اتنا طاقتور بادشاہ ہے کہ اگر یہ خواہش پیدا کر لے اور یہ ڈیسائیڈ کر لے، یہ طے کر لے کہ میں نے یہ پہنچنا ہے، میں نے اچیو کرنا ہے، اور وہ تڑپ اس کے اندر آ جائے، تو پھر سر یہ عرش تک دعا بھی پہنچا لیتا ہے۔ یہ دل کی ایک بہت بڑی پاور ہے، اسی لیے پورا جو دین ہے آپ کا وہ دل کی حفاظت پہ ہی کھڑا ہے کہیں، کہ وہ آپ دیکھیے سر بڑی ایسی چیزیں ہیں جس پہ حکم ہے قریب بھی مت جاؤ۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ جو جس طرح شہد ہے نا سر، وہ اگر ایک برتن سے دوسرے برتن میں جائے تو ایسے کر کے وہ گرتی ہے شیرہ پورا اس کا، تو جب وہ گرنے والا ہو جائے اس کو روکا نہیں پھر جا سکتا، آپ روکیں بھی تو گر جائے گا، وہ گرے گا۔ دل بھی ایسے ہی ہے سر، دل بھی اگر خواہش پیدا ہوگی ہے تو خواہش پیدا ہونے کے بعد اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہے۔ وہ سمجھ لیں کہ پھر وہ قدم اٹھا لیا آپ نے، دل میں خیال آ گیا تو پھر آپ نے تو ارادہ کر لیا۔ اچھا اب دل کی جو حفاظت ہے تو دل کے امراض بھی ساتھ ہیں، اب یہ دل کے میڈیکل والے امراض نہیں ہیں، یہ دل کے وہ امراض ہیں جس کو سارا صوفیزم نے ایڈریس کیا، اور اس کو ایڈریس کرنے کا مطلب ہے تزکیہ نفس، کہ آپ نے اپنے دل کی دنیا کو پاک صاف کیا۔ اچھا دل قربانی دے گا، دماغ کی سب سے بڑی نشانی حساب کرے گا، یہ کیلکولیٹ کرے گا، یہ ڈیوائیڈ کرے گا، تقسیم، ملٹیپلائی، میرا ہے تیرا ہے ایسے ہے، یہ سب چیزیں اس کے اندر آ جائیں گی۔ اچھا نفس ایک بڑی شاندار ایک کوٹیشن کسی نے بنا کے کسی نے سینڈ کی، اور یہ سلطان باؤ کا غالباً شعر ہے، لیکن کیونکہ شعر مجھے یاد نہیں ہے، جس حالت میں مجھے بڑی اچھی لگی، انہوں نے کہا جی نفس جو ہے یہ غصے کی حالت میں درندہ ہے، اس کی سب سے بڑی نشانی ہے، جب غصہ آپ کو آئے تو نفس جو ہے وہ درندہ بن جائے گا۔ اچھا گناہ کی حالت میں بچہ بنا ہوگا، یعنی وہ بھولا ہوگا، اتنا وہ لابالی ہوا ہوگا کہ اس کو خیال ہی نہیں آئے گا کہ بھائی حساب بھی ہے۔ اچھا فروانی جو ہے اس وقت فرعون ہو جائے گا، فروانی آگی چیزوں کی، یہ فرعون کی طرح ریئیکٹ کرے گا نفس۔ پھر سخاوت کے موقع پر قارون بن جائے گا۔ کئیوں کو سر کئی لوگ بانٹ کے اپنے نفس کو طاقت دیتے ہیں، ویسے تو دل کی دنیا سے ہوتا ہے، لیکن کئی لوگ شوف بنا لیتے ہیں، وہ قارون بن جائے گا۔ بھوک کی حالت میں دیوانہ کتا، بالکل دیوانے کتے کی طرح ایکٹ کرے گا، اور جب پیٹ بھرا ہوا ہے تو مغرور گدھا بن جائے گا، بیٹھ جائے گا جتنے بیٹھنا ہے، اور ٹیر ہو جائے گا جی میں کتنے نہیں جانا۔ سر شیطان جو آپ کے اندر ہے اس کی سب سے بڑی نشانی آپ کا کسی ذہنی حالت ایکٹ اگر نا امیدی ہے، اگر کل کی امید نہیں ہے، اگر آپ ڈیڈ ہونے لگ پڑے ہیں، یہ شیطان کا سائن۔ شیطان آپ کو ہمیشہ جب بھی کرے گا وہ نا امید کرے گا۔ تو یہ اندر کی دنیا کو یہ کبھی کبھی سمجھنا چاہیے کہ یہ میرا جو خیال آیا یہ کہاں سے آیا، اس کا ماخذ کیا تھا، میرے اس عمل کا سورس کیا تھا، یہ میری اس انسپریشن کا سورس کیا تھا، میرے دل کی حالت کے، دل کی حالت ایک سی نہیں رہتی سر، دل کی حالت کہیں خیر کے لوگوں میں بیٹھیں کچھ اور ہوتی ہے، یہ پروگرام سنتے کئیوں کی حالت کچھ اور ہوگی، بعد میں کچھ اور ہوگی، ابھی یوٹیوب پہ کوئی عجیب سی ویڈیو لگا لیجئے دل کی حالت بدل جائے گی۔ یہ دل جو ہے یہ آپ کے اندر کی دنیا ایک سی رہتی نہیں، دل نے پریشان نہیں کیا ہوا، دل دیکھیں جی وہ آیا ہی اس لیے ہے کہ وہ خواہش پیدا کرے، اور خواہش پیدا کر کے پھر وہ آپ کو بھاگنے پہ مجبور کر دے، اندھا کر دے، تو یہ پریشان تو کرے گا۔ اور ساری شاعری بھی دل پہ ہے، آپ دیکھیے کیسے کیسے شعر جو ہے وہ دل پہ موجود ہیں، اور جو شاعر ہے وہ دل کے ہاتھوں بھی کبھی تنگ ہے، اپنے دل کے ہاتھوں تنگ ہے۔ میرے خیال میں اس میں شاید صرف ایک فرق یہ بھی ہے کہ شاعر عام جب دنیاوی معنوں میں شعر لکھ رہا ہوتا ہے تو وہ خود یہ نہیں سمجھ پاتا کہ دل کے معاملات اصل میں ہیں کیا، جس چیز کو وہ دل کہہ رہا ہے وہ نفس ہے اس کا، جو اس کو بیکار ہے۔ یہ اصل میں سر ہمارے انڈو پاک میں تو چیزیں بڑی مکس ہو گئی ہوئی ہیں۔ محبت کی بات کی جائے، بڑا ہی ایک پاکیزہ ورڈ ہے محبت۔ اگر رومی
کے لٹریچر سے دیکھا جائے. لیکن انڈو پاک کے لوگوں کو محبت کی بات کی جائے تو فلمیں دیکھ دیکھ کے جو انڈین موویز ہم نے دیکھی ہیں اور جو لوکل موویز دیکھی ہیں, محبت کی بالکل ڈفرنٹ سی ایک ڈیفینیشن سامنے آئے گی, کیونکہ جو محبت نریٹ کی گئی, اچھا نریشن ہوتی ہے لٹریچر سے, نریشن ہوتی ہے مووی سے, نریشن ہوتی ہے تذکروں سے, ڈراموں سے, چیزوں سے, تو محبت کا وہ بڑا ایک پاکیزہ سا جو ورڈ تھا وہ یہاں پر پلیوٹڈ ہو چکا ہے. اسی طرح یہ سارے جو ورڈز ہم بول رہے ہیں یہ ہر ایک کے لیے, سمجھنے والے کے لیے اس کا ایک اپنا پرسیپشن ہے, اس سے اس کو انشور کرتا ہے. لیکن ہمیں ان سارے کانسیپٹس کی تھوڑی تھوڑی اصلاح کر دینی چاہیے. شاہ صاحب یوتھ کی بات کریں, اگر بچوں کی بات کریں, طلباء کی بات کریں, بڑے پریشان ہیں آن لائن ایگزامز کو لے کر کہ ہمیں انسٹیٹیوشن پہ آنا ہے, کچھ کہہ رہے ہیں آن لائن کر دیں, اس چیز میں سے کیسے باہر نکالیں ان کو؟ اچھا دیکھیں, یہ ایک بڑی ویسے ڈیبیٹ ایسی ہے جو ڈیبیٹ اب مل گئی ہے, یہ نا پوری سوسائٹی کو ماننا پڑے گا کہ یہ ایک سنجیدہ ڈیبیٹ ہے جو مل گئی ہے. اس میں اپنے خیالات کا اظہار کر دیتا ہوں, وہ کسی کو اگر برے لگے میں معافی مانگ لیتا ہوں, پہلی معافی مانگ لیتا ہوں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ انہی اسٹوڈنٹس کو اور ان ٹیچرز کو, کل کی بات ہے, آن لائن لے کے جانا بڑا مشکل تھا. بالکل ایسے ہی ہے, یہ بالکل وہی حالت تھی جو دل کی حالت تھی کہ پہلے تو اس کو یہاں سے اس جن کو بوتل سے نکالنا بڑا مشکل تھا. اب ہم نے کچھ مہینوں کی محنت سے آن لائن کو انشور کیا کہ اب یہ آن لائن ہوگا, ہو گیا. اب وہ کس کوالٹی کا تھا, وہ صحیح ہوا کہ نہیں ہوا, آن لائن ہو گیا. دوسرا چیلنج یہ ہے کہ اب وہی بچے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آن لائن ہی ایگزامز دینے ہیں, اچھا یعنی جو کبھی نہیں مان رہے تھے آن لائن آنے پہ. تیسری بات یہ ہے کہ اس میں جو کمرشل اسپیکٹ ہے, یہ سب ادارے جو اتنی فیسیں لیتے ہیں, اصل میں کوشچن ان سے زیادہ جو مسئلہ ہے, زیادہ جو احتجاج ہے, زیادہ جو بولا جا رہا ہے اسٹوڈنٹس کی, اگر جا کے دیکھا جائے قبیلے میں, وہاں بات یہ ہو رہی ہے کہ اتنی فیسیں ہم نے کے آنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ مہربانی کریں کہ کتابیں پڑھنے کا رجحان بہت کم ہو رہا ہے بچوں میں یا عام لوگوں میں, بڑا کم ہوتا ہے. اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ کمرشل وے میں دی تھی, آگے آپ نے پتہ نہیں تنخواہیں دیں نہیں دیں. ویسے یہ بھی ایک بڑا کویشچن ہے, بڑے اداروں سے جا کے پوچھیں ان کے امپلائیز کو تنخواہیں نہیں ملی. تو اگر آپ نے مطلب تھوڑی سی رعایت کر دیں, اتنا کچھ بنایا, اتنا کچھ کمایا, اگر آپ کو کوئی ایک سیمسٹر کی فیس چھوڑنی بھی پڑ جائے تو کیا حرج ہے. یہ ایک مطلب میرا خیال ایسا ہونا چاہیے. لیکن کیونکہ لوگوں کا بزنس ہے, یہاں سے پتہ لگ جاتا ہے یہ ہے بزنس ہی. پاکستان میں پرائیویٹ سیکٹر کی ایجوکیشن جو ساری کی ساری ایک پیور بزنس, یہ بزنس برینز ہی چلا رہے ہیں, اس کو ایڈمیشن نہیں چلا رہے, ایڈمیشن ہائر کیے جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ڈیبیٹ جو ہے یہ ختم ہو سکتی کمپرومائز پہ کہ کچھ فیسیں چھوڑ دی جائیں. یہ آخر کما کے بڑی مشکل سے, یہ حالات اگر اسکول کالج یونیورسٹیوں نے فیس کیے ہیں تو والدین نے بھی فیس کیے ہیں, کو کمپرومائز کر کے رستہ لیا جا سکتا ہے. شاہ صاحب حمید شامل گفتگو ہونا چاہ رہے لوگ صاحب. جی حمید. بالکل منیزے, میرا سوال یہ ہے شاہ صاحب سے کہ آج کل انٹرنیٹ آنے کے بعد ہم نے دیکھا کہ کتابیں پڑھنے کا رجحان بہت کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اور جب ہم نوجوانوں کو کہتے ہیں کہ کتابیں پڑھیں تو وہ کہتا ہے انٹرنیٹ میں ساری معلومات ہے, تو اس کو اب کیسے دیکھتے ہیں؟ اچھا دیکھیے ارمیت, اس میں اگین دو باتیں. ہم وہ جو پرانے نشئی ہیں کتابوں کے, ہم تو کتاب کے بغیر نہیں رہ سکتے. یعنی ہمارے لیے یہ انٹرنیٹ, یہ یوٹیوب, یہ گوگل ایک سورس ہے, ہم اس کا بڑا احترام کرتے ہیں, اور موسٹ ماڈرن سورس ہے. بالکل. اور آنے والے دنوں میں یہ بڑھے گا. ہمیں یہ بھی ماننا پڑے گا کہ یہ لرننگ کا سورس یہ جو بن گیا ہے, جسے یوٹیوب کہہ رہے ہیں, گوگل کہہ رہے ہیں, یہ سارے جو پورٹلز موجود ہیں یہ تیزی کے ساتھ بڑھیں گے. اس کا بڑا ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ سر کل کی بات ہے, اخبار ایک بڑی طاقت تھی, آج اخبار اتنا چھپ نہیں رہا. ٹی وی, ہمیں ماننا پڑے گا کہ ٹی وی وقت کے ساتھ ساتھ یہ جو یوٹیوب آ گئی ہے, یہ اتنی بڑی دنیا ہے کہ اس کے ساتھ بڑی تیزی کے سارے اینکر شفٹ ہو گئے, ساری دنیا کے بڑے بڑے انالسٹ اس پہ شفٹ ہو گئے, بڑے بڑے برینز اس پہ شفٹ ہو گئے. تو آنے والا زمانہ, ڈیجیٹل جو زمانہ ہے, اس میں کتاب آپ کے موبائل پہ آج بھی اویلیبل ہے, یہ بڑھ جائے گی. شاہ صاحب بی بی سی کی رپورٹ ہے کہ سوشل میڈیا پر جو کانٹینٹ ہے دیٹ از ناٹ دیٹ مچ ریلائبل ایز مچ ایز کہ بکس ہیں اور ریڈرشپ ہے. لوگ اخبارات کو پڑھنا اب زیادہ وہ سمجھتے ہیں کریڈیبل بجائے کہ سوشل میڈیا سے کوئی نیوز لینے کے. اچھا یہ نیوز کی حد تک تو ٹھیک ہے, لیکن کتاب تو اویلیبل ہے, یعنی کتاب تو نہیں خراب ہو سکتی. اگر آپ اس کو امیزون سے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں یا کسی جگہ سے پرچیز کرتے ہیں یا خریدتے ہیں تو کتاب تو اپنی جگہ پہ موجود ہے. وہ آپ امریکہ سے 40 رولز آف لو خریدیں, یہاں سے وہ وہی ہے. اچھا جہاں تک رہ گیا انفارمیشن, جہاں تک رہ گیا کہ لوگ خبر ایسی بناتے ہیں, جہاں تک رہ گیا کہ لوگ جھوٹ کو سچ بنا کے پیش کر دیتے ہیں, تو کوئی شک نہیں ہے کیونکہ وہاں پر کوئی ادارہ نہیں ہے, ریگولیٹری اتھارٹی نہیں ہے, کوئی ایسا سسٹم موجود نہیں ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیے کئی لوگوں کی شروع میں بڑی فالوئنگ ہوتی ہے اور کچھ وقت کے بعد ان کے فالوورز کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کچھ نہیں ہے, یہ ایک ٹیکنیک کے ذریعے بات کرتے ہیں اور ریئلٹی اس میں نہیں ہوتی, اور آخرکار متنفر ہو جاتے ہیں. تو یہ جو حقیقت ہے کہ انٹرنیٹ آ چکا ہے. اور یہ میں سر ایک تازہ آپ کے ساتھ واقعہ شیئر کروں, چھوٹا سا واقعہ. 3 دن پہلے میرا بیٹا 8th کلاس میں ہے جی, اس نے مجھے کہا کہ پاپا میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ ڈگری ورسز جو سکلز ہیں
آپ اس میں کیا بات کرنا چاہیں گے. میں نے پہلے تو مجھے ایک جھٹکا لگا کہ 8ویں کلاس میں کم از کم ہمیں یہ ڈیبیٹ نہیں ملی تھی. تو میں نے فوراً کوشچن کیا کہ تمہیں کس نے یہ بات کری, تم خیال کہاں سے ہے. اس نے کہا پاپا میں فلانا ایک ٹرینر ہے اور ایک سوشل ایکٹیوسٹ ہے, وہ اس پہ بڑی ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہے, میں اس کو ریگولر سن رہا ہوں. اب یہ بھی ایک نئی بات ہے کہ آج کا 8th کلاس کا بچہ وہ کسی سوشل ایکٹیوسٹ کو, کسی ٹرینر کو, کسی اسپیکر کو, کسی انفلوئنسر کو ریگولر فالو کرتے ہوئے اس کو ایک نئی ڈیبیٹ ملتی ہے کہ یہ جو ڈگری مجھے مل رہی ہے, اس ڈگری سے میں امپلائبل نہیں ہوں, یہ ڈگری سے میں اتنا نہیں ہوں, نہ میں نوکری لے سکتا ہوں اور نہ میں کاروبار کر سکتا ہوں. لہٰذا یہ کاغذ کا ایک پرزہ ہے جس کے اشفاق صاحب کے بقول کی یہ رسیدیں ہیں, جو فیسیں ہم نے دی تھی اس کی رسیدوں کی شکل میں ایک سند مل گئی ہے مجھے. تو یہ اگر 8ویں 9ویں کلاس میں بچے کو ڈیبیٹ مل رہی ہے تو ایک نیا زمانہ تو آ چکا ہے, جس زمانے میں یہ ایک نیا سورس ہے اور یہ بڑا طاقتور سورس ہے جو اپنی جگہ بنا چکا ہے اور مزید بنائے گا آنے والے وقت میں. یہ میرے خیال میں اس فرق کو سمجھ کے اگر آدمی اپنی ایبیلٹی کو بڑھانے کی کوشش کرے تو وہ بھی بہت بڑی بات ہو سکتی ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ دیکھیں نا, یہ چیز تو یہی ہے, یہی فون ہے, یہی آپ کو سوشل میڈیا کے اس کے اوپر ہے. اب آپ چاہیں تو اسے گند غلاظت دیکھیں اور چاہیں تو شیکسپیئر کے لیکچرز میں اور دنیا جہان کے لٹریچر میں, فلسفے میں اعلیٰ ترین مقام کے اوپر پہنچ جائیں. چوائس آپ کے پاس ہے, اس نے فرق یہ کر دیا مطلب. اچھا کل کی سر بات ہے, آج سے 15-18 سال پہلے ہم کوئی کانٹینٹ منگوانے کے لیے, کوئی آڈیو منگوانے کے لیے باہر امریکہ سے کسی جگہ سے رابطہ کرتے تھے اور کیسٹوں کا سیٹ آ جاتا تھا. جی بڑی مشکل تھی. مطلب مجھے یاد ہے اسٹیفن کوئے, سارے جتنے اسپیکرز ہیں, ان کی کیسٹوں کا سیٹ میں نے بڑی مشکل سے باہر سے منگوایا. مجھے خیال آیا کہ زمانے میں کہ مجھے رجنیش کو سننا ہے, گرو رجنیش کو. سر وہ جو چند کیسٹوں کا سیٹ تھا وہ مجھے منگوانے کے لیے جو پرائس پے کرنی پڑی اور جو انتظار کرنا پڑا وہ کتنا. آج سر دیکھیے اس زمانے میں آپ بہترین ایک ڈاکومنٹری بنی ہوئی ہے, آپ وقت نکال کے اس کو سنتے ہیں, آپ کا وقت بچتا ہے اور وہ کمال کی انفارمیشن, کمال کی چیزیں آپ تک پہنچ جاتی ہیں. یہ کمال ہے انٹرنیٹ کا. ہمیں ماننا پڑے گا کہ انسانی تاریخ میں ٹیکنالوجی نے ہمیشہ انسان کو ریپلیس کیا اور جگہ بنا لی ہے. آگے کمال ہے انسانوں کی 2 قسموں کا. ایک وہ ہے جو روتی رہتی ہے کہ جی یہ کیا ہو گیا ہے, یہ کیا ہوگا, یہ ختم ہو جانی چاہیے, ٹیکنالوجی مائنس ہونی چاہیے. کچھ لوگ چلاک ہیں, سمجھدار ہیں, یہ دوسری قسم ہے, جو کہتے ہیں اس ٹیکنالوجی کے ساتھ جینا ہے, اس کو اسمارٹ وے میں مینیج کرنا سیکھیں. لائک ڈیٹا مائننگ. سر کل کی بات ہے لائبریری جانا پڑتا تھا, آج ڈیٹا مائننگ انفارمیشن لینے کے لیے, ریسرچ کرنے کے لیے آپ کو انٹرنیٹ کا استعمال آنا چاہیے. اگر آپ کو آتا ہے تو بڑے بڑے آرکائیوز اور بڑی بڑی چیزیں اس پہ کھل جاتی ہیں, آپ کو صرف پہنچنا ہے. اور اگر یہ فن آتا ہے, یہ آرٹ آتا ہے, تو اس کے ذریعے آپ اپنا وقت بچا سکتے ہیں. آپ کا جو فاصلہ طے کرنا تھا, دور جانا تھا, پرائس پے کرنا تھا, وہ بچ گیا. تو آپ اگر کچھ سکلز بڑھاتے ہیں اور وہ اس انفارمیشن ٹیکنالوجی کے دور میں ان چیزوں سے فائدہ اٹھانا, اس سے سر نکل تو سکتے نہیں آپ, یہ مائنس نہیں ہو سکتا. اسے آگے جانا ہے, یہ آگے جانا ہے اور یہ بڑھے گا. آپ کا آنے والے دنوں میں جو ویسے پریڈکشنز ہیں, یہی آپ کا بینک ہونا ہے, یہی آپ کا لرننگ کا سورس ہونا ہے, یہی انفارمیشن کا سورس ہونا ہے, یہی انٹرٹینمنٹ ہونی ہے, یہ گناہ ہونا ہے اور یہی ثواب ہونا ہے. اور اگلی بات بتا دوں, یہ جنگ بھی اس پہ ہونی کرنی ہے. اچھا اس وقت 5th جنریشن وار, آپ اس پہ لڑیں. ایک چھوٹی سی بریک کے لیے اجازت چاہتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں. سوالات ہیں آپ سے کرنے کے لیے, لیکن ہمیں بھی ایک بریک لینی ہے. بریک کے بعد پبلک واپس آئیں گے اور شاہ صاحب سے اور سوال کریں گے. ڈونٹ گو اینی ویئر, اسٹے ود اس. ویلکم بیک پبلک. شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور گفتگو کا سلسلہ دوبارہ سے آگے بڑھائیں گے. شاہ صاحب کیا کہیں گے, بہت سی کتابیں آپ نے لکھی ہیں, بہت سے موضوعات کو ایڈریس کیا ہے, عوام کو بتایا ہے, پبلک کو بتایا ہے, سورس آف انفارمیشن ہے, رہنمائی ملتی ہے, گائیڈنس ملتی ہے. لیکن آنے والا جو وقت ہے اور ایک جو ابھی دور گزر رہا ہے, اس کے بعد بہت سے پروفیشنز ایسے ہیں جو آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے. اگر صحافت کو بھی دیکھ لیں تو جو براڈ کاسٹ میڈیا ہے وہ اپنے ڈکلائن کی طرف جا رہا ہے, اور جو سوشل میڈیا کا ٹرینڈ ہے وہ پروان چڑھ رہا ہے. اسی طرح اور بھی بہت سے شعبے ہیں. تو کیا کہیں گے کہ کیا کرنا چاہیے یوتھ کو فیوچر کے حوالے سے, کیریئر میکنگ کے حوالے سے؟ اس میں اور اگر آپ اجازت دیجیے مطلب ایڈ کر لوں, مطلب جیسے لائر کے بارے میں کہتے ہیں, لیکن ایک چیز شاہ صاحب مجھے لگتا ہے وہ موجود رہے گی, اور وہ ہے اینالیٹیکل مائنڈ. اینالیٹیکل مائنڈ کا کوئی جواب نہیں ہے. اس لیے آپ کی تعلیم میں اگر اینالیٹیکل مائنڈ کی یا اینالیٹیکل اس کی تربیت کی, یعنی جس کو آپ کہہ لیجئے ایک تنقیدی نظر سے چیز دیکھنا, تو پھر آپ کو کوئی شکست نہیں لے سکتا. اچھا سر دیکھیں, ہمیں پہلے سمجھنا پڑے گا کہ جس زمانے سے ہم گزر رہے ہیں اس میں انسان کا سبسٹیوٹ جو ٹیکنالوجی ہے جس کو ہم کہہ رہے ہیں وہ ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس. اچھا, یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے بھی پیچھے اب جاتے ہیں ایک لمحے کے لیے,
تو کبھی جب انڈسٹری بنی تھی، انڈسٹری کا دور شروع ہوا تھا، تو جسم سے جسمانی طور پہ جو مشقت اور کام کرنا تھا یہ ختم ہو گیا، مشین آ گئی، اس مشین نے سپیڈ تیز کر دی، انسانوں کی ضرورت مشین چلانے کی حد تک رہ گئی اور فزیکل اس طرح کام کرنے کی ضرورت کم ہو گئی. مثلا ہاتھ سے جوتا بننا اور مشین سے جوتا بننا، اس دونوں میں بڑا فرق ہے. اب وہ مشین آپریٹر آ گیا. اب اگلا جو جس دور میں ہم داخل ہو گئے ہیں، اس دور میں جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے یہ سب کی سب انسانوں کو مزید ویلا کر دے گی، پیچھے کر دے گی. کیونکہ ہوگا یہ کہ وہ جو برین چاہیے وہ بھی آپ کسی ایک سافٹ ویئر کے ذریعے ایک انٹیلیجنسیا اس کو دیں گے اور وہ کام کرنے لگ پڑے گا. آٹو چیزیں ہونے لگ پڑیں گی. یہ بڑی تیزی کے ساتھ ہائی ٹیک کی طرف ہم جائیں گے. بایو ٹیک کا ورڈ ایک استعمال کیا جا رہا ہے کہ آپ بڑی تیزی کے ساتھ بایو ٹیک کی طرف بھی جائیں گے. ٹیکنالوجی پوری کی پوری بایولوجی کی آ جائے گی اور آپ چند جو سیلز ہیں وہ جگر کی جگہ رکھیں گے، ایک جگر ریپلیس ہو جائے گا اور پورے کا پورا نیا جگر بن جائے گا. یہ بڑی تیزی کے ساتھ آنے والا زمانہ آ رہا ہے. اچھا، اب ہمیں کیا سمجھنا ہے؟ ایک تو بدقسمتی کو سمجھنا ہے کہ ہمارے ملک کی تعلیم میں یہ ڈسکشن کہیں موجود نہیں ہے کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے اور ہمیں کس طرف جانا ہے. اس کا ایک بڑا اچھا جواب ہے. دنیا جو بات کر رہی ہے وہ کر رہی ہے ورلڈ اکنامک فورم کے ذریعے. وہ بتاتی ہے 2021 میں کس طرح کی سکلز چاہیے، 2022 میں کس طرح کی سکلز چاہیے، 2025 میں کس طرح کی سکلز چاہیے. رؤف صاحب کی بات کو میں سیکنڈ کروں گا. سب جگہ مینشن ہے کہ ہمیں انالیٹیکل مائنڈ چاہیے، ہمیں کریٹو لوگ چاہیے. لائک مثال لیجئے، اگر ہم کہتے ہیں جی وکیل ختم ہو جائے گا تو جو سافٹ ویئر آئے گا اس کی جگہ پہ، اس سافٹ ویئر کو بنانے کے لیے کسی وکیل کا دماغ چاہیے. وہ جو وکیل ہوگا وہ کوئی عام وکیل نہیں ہوگا، وہ قابل وکیل ہوگا. وہ اتنا بڑا برین ہوگا کہ وہ سافٹ ویئر کو ڈائریکشن دے گا اور وہ سافٹ ویئر کے ذریعے پھر دلیل جائے گی، بات چیت ہوگی. کیونکہ سارے آپ کی چیزیں اگر آپس میں کنیکٹ ہو جاتی ہیں، آپ نے فرد لینی ہے وہ بھی آٹو کنیکٹڈ ہے سسٹم کے ساتھ. جج ختم ہو جائے گا، اگر وکیل ختم ہوگا تو آپ کی ججمنٹ ایک سافٹ ویئر دے گا. آج دیکھیے سر، اگر آج اللہ نہ کرے فیس بک ہیک ہو جاتا ہے، آپ ایک ای میل ڈالتے ہیں، اس کا رپلائی بندہ نہیں کرتا، ایک سافٹ ویئر اپلائی کرتا ہے. آپ یوٹیوب پہ پرابلم آ جاتی ہے، آپ کا رپلائی جو ہے وہ یوٹیوب کا سافٹ ویئر کرتا ہے. تو بڑی تیزی کے ساتھ ہم اس طرف چلے جائیں گے. آج دیکھیں ایک جہاز جو اڑتا ہے اس کے گرنے کا چانس کہتے ہیں لاکھ میں سے 0.0001% ہوتا ہے. اچھا، جو آرٹیفیشل ٹیکنالوجی کی مزید ایڈیشن ہو رہی ہے اس سے یہ گرنے کا چانس 0.000 بڑھ جائیں گے، جو 5 زیرو میں شاید 20 زیرو ہو جائیں گے. تو وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے بچوں کو یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی، یہ انالیٹیکل سکلز، یہ کریٹیوٹی، یہ جو خود سے کام کرنا ہے، بڑے بے شمار سکلز ایسی ہیں جو پیدا کی جا سکتی ہیں. لیڈرشپ کا کوئی سبسٹیٹیوٹ نہیں. ادارے کو ہیڈ کرنے کے لیے ایک برین چاہیے سر، ادارے کو ہیومن ریسورس کو چلانے کے لیے ایک ایچ آر مینیجر چاہیے. ہمیں آئیڈیاز پروڈیوس کرنے ہیں. آپ کمپیوٹر کے ذریعے آئیڈیاز پروڈیوس نہیں کر سکتے، فیڈڈ آئیڈیاز لے سکتے ہیں. نئے آئیڈیاز کے لیے آپ کو ایسے دماغ چاہیے جو آئیڈیاز دے سکیں. تو یہ سارا زمانہ جو ٹرانزیشن کا زمانہ ہے، اس میں ماڈرن سکلز کی بات ہونی چاہیے اور وہ ہمیں بچوں میں پیدا کرنی چاہیے، تعلیم کے نظام میں بھی ایڈ ہونی چاہیے. کہانی جو ہے نا وہ لکھنے والا کوئی نہیں ہوگا. کہانی وہ مطلب آپ کو یہ تو ہو سکتا ہے کہ آپ بٹن دبائیں اور پورا ڈیٹا بیس آپ کے اوپر آ جائے، آپ کے پاس آ جائے کہ یہ کچھ ہو چکا ہے ماضی میں، اس کے ریفرنسز آ جائیں. لیکن وہ جو تخلیقی انداز میں کہانی بیان کرنا ہے، میرے خیال میں اس کا کوئی متبادل نہیں ہو سکتا سر. آپ ایک مزے کی بات سر دیکھیں، ڈائگنوز کرنا، یہ تازہ مثال ہے. ٹیلی میڈیسن سٹارٹ ہو گئی سر، بے شمار ڈاکٹرز جو ہیں وہ آن لائن سروسز دینے لگ پڑے. لیکن نرس کا سبسٹیٹیوٹ نہیں ہے کیونکہ انسانی کیئر، جہاں پر بھی انسانی رویہ چاہیے وہ کمپیوٹر نہیں دے سکتا سر. ایک احساس کرنا کسی کا، ایک پوچھنا کہ آپ کو درد تو نہیں ہو رہی، آپ کمفرٹیبل ہیں، آپ ٹھیک ہیں، ہمیں وہ رسپانس کرنا. مشین لاکھ ہمارے پاس ہو، وہ جو کمفرٹ ہمیں چاہیے، جو انسان کا کمفرٹ ہے، وہ ہمیں انسان سے مل سکتا ہے. اچھا، اس میں یہ بھی فرما دیجئے، آخری چند منٹ ہیں مطلب اس میں، کہ بچوں کو یہ کریٹیوٹی سیکھنے کے لیے یا اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے اس سے بھی زیادہ بہتر ہے کیا کرنا چاہیے، کیا پڑھیں، مطلب وہ کس طریقے سے اس کو کریں؟ اس کے لیے بچوں سے شروع اگر نہ کریں، والدین سے کر لیں، تو وہ نمبر رٹوں کا پیمانہ بدلیں. خدارا یہ پیمانہ کہ صرف نمبر لینے ہیں، رٹے لگانے ہیں اور جی پی اے، اس پیمانے کو چینج کریں. کریٹیوٹی کا سب سے بڑا سائن ہے کہ کوئی انیشیٹو لے، کچھ نیا کرے، کچھ نیا لکھے، کچھ نیا بولے. آپ بچے کو سیلف ڈیپینڈنٹ کریں. یہ جو ہے کہ وہ آپ سے پوچھ کے ہی چلے، وہ ٹیچر سے پوچھ، یہ ساری زندگی جو پوچھ کے چلنا ہے بڑا خطرناک ہے. یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تربیت کا فقدان اگر آ رہا ہے تو وہ طلبہ کے والدین کی طرف سے آ رہا ہے یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کی وجہ سے آ رہا ہے؟ سسٹم کی وجہ سے آ رہا ہے. ایک ایسا سسٹم بن چکا ہے جو نمبروں سے ہی ماپ رہا ہے. ایک ایسا سسٹم بن چکا ہے. اب دیکھیے کہیں ایسا میں نے دیکھا ہے جہاں پر بچہ جو ہے وہ اوور میچور ہو، نہیں ہونا چاہیے. ایک ایج کے ساتھ ساتھ چلنا. میں بلکہ اس پروگرام کے ذریعے بات کہنا چاہوں گا کہ ہمارے بچوں کے نمبروں سے زیادہ 2 چیزیں زیادہ ضروری ہیں.
ایک ان کا اچھا رویہ, ایک ان کی ذہنی صحت. اگر یہ دو چیزیں ٹھیک ہے, اگر ان کا لائف کے بارے میں ایٹیچیوڈ ٹھیک ہے, وہ ٹرائی اگین کرنا جانتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ ایک ناکامی مکمل ناکامی نہیں ہے, ایک امتحان کی ناکامی زندگی کی ناکامی نہیں ہے, اور دوسری بات یہ کہ وہ پازیٹیو ہیں, وہ دل نہیں ہارتے, وہ زندگی کو فیس کرنے کو تیار ہے. یہ دو چیزیں اگر ان میں ہیں تو وقت, حالات, نصیب کی چھتری پیراشوٹ کی طرح کوئی کھلتی ہے اور راستے بن جاتے ہیں. رؤف صاحب, ویسے ہم نے آگے کھیل کے میدان کی بھی بات کرنی ہے, ذرا شاہ صاحب سے پوچھ لیں کہ ہمارے پلیئرز کو کیسے موٹیویٹ کیا جائے کہ وہ اچھا پرفارم کریں, اور پہلے بھی تو ٹیسٹ میچز میں کارکردگی نہیں رہی اور اب بھی ایک میچ میں ہے. اگر ہم کل کے دن کی بات کریں تو 14 وکٹیں گئیں یہاں پر, 10 ان کی اور 4 ہماری. کیا کریں, کیسے اچھا کھیل پیش کریں؟ تو پتہ نہیں, اللہ نہ کرے, ہم نے سنا نہیں ہے آگے کیا حال ہوگی, وہ تو ابھی دیکھتے ہیں. لیکن شاہ صاحب کیا کہیں گے, کس طرح ان کو دیکھیں, پرفارم میں کرنا ہے؟ پہلی بات سپورٹس مین نہیں ہوں, لیکن میں ایک رائے دینا چاہوں گا یہاں پر چھوٹی سی. اچھا, جب بھی کھیل بندے کا پیشن ہے تو پھر بندہ اشیاء سے ملے گا کیا, نہ وہ بکتا ہے نہ جھکتا ہے, وہ اپنے پیشن, اپنے شوق کو انجوائے کرتا ہے. جب بھی آپ اپنے کھیل کو صرف نوٹوں سے گننا شروع کر دیں, آپ اپنے فن کو صرف پیسوں سے گنیں گے. بدقسمتی کی انتہا ہے کہ کوئی اپنی زندگی کو نوٹوں سے گنے, کتنی بڑی بدقسمتی ہے. تو اگر آپ زندگی کو گننے کا جو پیمانہ ہے بدلیں گے, اپنی پرفارمنس کو گننے کا پیمانہ بدلیں گے, کہ یار کتنی بڑی بات ہے کہ میرے ملک کا نام روشن ہو, کتنی بڑی بات ہے کہ میں نے ایک نئی تاریخ رقم کر دی, کتنی بڑی بات ہے کہ میرے جونیئرز میری مثال دیں گے, کتنی بڑی بات ہے کہ میں نے کوئی امپیکٹ دیا ہے, میں نے کوئی نئی سوچ دی ہے. تو اگر یہ آپ کی ویلیوز ہیں تو پھر تو سر کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ ہاریں یا جیتیں آپ کو سلوٹ ہے. لیکن آپ کی یہ ویلیوز نہیں ہے تو پھر آپ کے ڈیفنس میں گھر بھی بن جائیں گے, اشیاء بھی آپ کے پاس آ جائیں گے. بالکل درست کہہ رہے ہیں, بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے. اب ایک بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے اور بات کریں گے بھارت کی جس کا شیرازہ بکھر رہا ہے. ویل بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس پبلک. ویلکم بیک پبلک. سب سے پہلے تو آپ کو بتا دیں کہ قاسم علی شاہ صاحب جو ہمارے ساتھ اب سے کچھ دیر پہلے موجود تھے, بتا کر گئے ہیں کہ کھیل کے میدان میں فتح سمیٹی جا سکتی ہے, لیکن اس کے لیے توجہ صرف اور صرف کھیل پر ہو. رؤف صاحب, میں سکور شیئر کرتی چلوں. 4 کھلاڑی ہمارے پیویلین لوٹ چکے ہیں اور 69 سکور ہے, ایسا ہی ہے تقریباً یہی ہے. اور وہ یہ ہے کہ 4 وہی ہے جو کل تھے آؤٹ. شکر ہے آج ابھی تک مطلب کوئی آؤٹ نہیں ہوا, اور رنز بھی کچھ بہتر ہو گئے. فواد اور اظہر علی کھیل رہے ہیں ابھی تک. ہمارے بالرز اتنا اچھا گیم سیٹ کر کے جاتے ہیں, لیکن بیٹسمین جو ہیں آپ دیکھنا یہ کہ وہ کیسا پرفارم کرتے ہیں. کھیل کے میدان سے تو گاہے بگاہے ہم اپنے ناظرین کو, پبلک کو باخبر رکھیں گے, لیکن فی الوقت آپ کو یہ بتا دیں کہ کل جو واقعہ پیش آیا, کسان بہت عرصے سے بھارت میں سراپا احتجاج ہیں, مطالبات ہیں ان کے, لیکن یہ بھارت ایسا ملک ہے جہاں پر اقلیتیں پریشان ہیں, سپریسڈ ہیں, خواہ وہ طلبہ ہوں, خواہ وہ مقبوضہ وادی کے لوگ ہوں, یا پھر کسان احتجاج یا جواہر لال یونیورسٹی کے جو طلبہ ہیں, سبھی سراپا احتجاج ہیں, بھارت کے خلاف یک زبان ہوئے ہوئے ہیں, وہاں پر نعرے گونج رہے ہیں. اور ہم نے یہ بھی دیکھا رؤف صاحب کہ بھارتی کسانوں نے لال قلعے پر خالصتان کا پرچم لہرا دیا ہے. بلا تاخیر ہمارے ساتھ ممبر صوبائی اسمبلی پنجاب سردار رمیش سنگھ اروڑا موجود ہیں. ویری گڈ مارننگ ٹو یو سر, کیسے ہیں آپ؟ جی گڈ مارننگ. میں بالکل ٹھیک, تھینک یو ویری مچ. سردار صاحب, کیا دیکھتے ہیں, کیا بھارت میں جو اس وقت آوازیں بلند ہو رہی ہیں, بھارت اپنے شہریوں کو, اپنے مکینوں کو رائٹ ٹو لیو نہیں دے رہا, اور اس طرح کی آوازیں وہاں سے اٹھ رہی ہیں, کیا کہیں گے اس پر؟ دیکھیے, ایک چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. بھارت اپنے آپ کو پورٹری کرتا ہے ورلڈ وائڈ کہ آئی ایم اے سیکولر اسٹیٹ, اور میں نے بھارت کے اندر بسنے والے تمام اقلیتوں کو برابری کے حقوق دیے. لیکن جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں, جس طرح ابھی آپ اپنے انٹرو میں اس کو ڈسکس کر رہی تھی, گراؤنڈ ریالٹیز بڑی ڈفرینٹ ہے. اچھا. اور خاص اگر ہم سکھ کمیونٹی کی بات کرتے ہیں تو سکھ کمیونٹی کا اور دلی کا اگر ہم تقابلی جائزہ لیں تو ان کا جو دلی نے زیادتیاں کی ہیں سکھ کمیونٹی کے ساتھ, گروؤں سے لے کے گرو تیغ بہادر جی کی شہیدی سی دلی چاندنی چوک میں ہوتی ہے. اس کے بعد پارٹیشن کے بعد جب 1947 میں بھارت اور پاکستان 2 ریاستیں بنتی ہیں, تو اس وقت بھارت میں بسنے والے سکھوں کو کہا جاتا ہے کہ پنجاب کو ایک ایز اے آٹونومس اسٹیٹ ان کو اختیار دیا جائے گا, ان کے پاس اختیارات ہوں گے, ان کے جو حقوق ہے وہ حاصل ہوں گے. لیکن دلی نے پھر سکھ قوم کے ساتھ ظلم کیا, زیادتی کی, اور سکھ قوم 1960 میں اپنا ایک مورچہ لگاتی ہے, اور وہ مورچہ 60s کے اینڈ تک وہ چلتا ہے, اور وہاں پہ بہت ساری شہادتیں ہوتی ہیں. پھر 1984 میں اسی دلی سے فیصلہ صادر ہوتا ہے, اور اس وقت اندرا گاندھی جو وہاں کی وزیر اعظم ہوتی ہے وہ وہاں سے فیصلہ صادر کرتی ہے, اور اکال تخت صاحب پہ اور گولڈن ٹیمپل پہ اٹیک ہوتا ہے, اور وہاں پہ
हजारों की तादाद में जो यात्री, जो श्रद्धालु आए थे, जो मत्था टेकने आए थे, जो अपने लिए दुआएं मांगने आए थे, अरदास करने आए थे, उनको शहीद किया जाता है। उसके बाद यही दिल्ली है जो सिखों पे जुल्म और सितम ढाता है, नौजवानों को घरों से उठा के उनको मारा जाता है और यहाँ तक कि सिखों की नस्ल कुशी की जाती है। उसके बाद अब ये देखिए रमेश साहब, अगर देखा जाए तो हमने उसके बाद अब देखिए ये देखा कि 3 महीनों से ये बिल्कुल पुरअमन तरीके से बैठे थे हमारे जो सिख किसान हैं, और लेकिन मोदी की जो अना थी, जो जिस तरह वो टाटा और अंबानी और इन लोगों को, बड़े सरमायादारों को खुश करने के लिए मुतनाज़ा बिल सामने लेके आए थे, तो कल हमने देखा एक सर्जिकल स्ट्राइक हुई ट्रैक्टर से। तो क्या आप नहीं समझते हैं कि ये जो अना है मोदी की, ये हिंदुस्तान को ले डूबेगी? देखिए जी, मोदी ये एक देखे ना, एक तो अमेरिका के अंदर ट्रंप था, वो भी मोदी का लग रहा है भाई था, तो मोदी उसी तरीके की सोच लेके चल रहा है। तो ये सोच इंडिया के अंदर जो प्रोग्रेसिव इंडिया की बात करते हैं उसके अंदर तो ये सोच नहीं चलेगी ना। आज इंडिया डिवाइडेड है। कश्मीर में क्यों? जो कल सिखों के साथ इसमें 2 मिलियन से ज्यादा सिख दिल्ली के सराउंडिंग में बैठे, वो क्या कह रहे हैं? वो यही कह रहे हैं हमें हमारे हकूक दे, रादर कि आप पंजाब के अंदर किसी बाहर के इन्वेस्टर को लाके बिठा दे और जो लोकल किसान है उसके साथ जुल्म और सितम करे। भाई आप तो बड़े डायलॉग की बात करते थे, आप तो बात करते हैं बातचीत की, आप तो पुरअमन रहने की बात करते हैं। ये आपने कल क्या किया? और फिर आपने उसके रेपरकशन देखा कि जो सिख नौजवान थे वो गए और लाल किला के ऊपर जाके उन्होंने अपना जो केसरी झंडा है वो वहां पे गाड़ दिया और वहां पे पैगाम दिया कि हम जो डब्ल्यू तहरीक थी। अब फिर मोदी किसी और को ब्लेम नहीं कर सकता कि इंडिया के अंदरूनी मामलात में बाहर से आ रहा। भाई आपने खुद किया, आपको ये भुगतना पड़ेगा। एक पुरअमन कौम जो सिख थी वो 70% इंडिया को अनाज देता है, आपने उस सिख कौम को बिला वजह मुश्ताल किया। और फिर आपने कल उसका मुजाहरा देखा कि कल जो 20 लाख के सिख थे, और कल ये बात करता था 26 तारीख को, उसको हम ब्लैक डे कहते हैं, 26 तारीख का आपने कल मुजाहरा देख लिया कि जब सिख कौम आए और उन्होंने वहां पे लाल किला पे जाके केसरी निशान वहां पर उन्होंने उसको झंडा गाड़ दिया। अच्छा, ये फरमाइए। अब अगर देखा जाए रमेश साहब, जिस तरह ट्रैक्टर सर्जिकल स्ट्राइक हुआ है, सिखों ने जिस तरह किया है वहां पे, तो क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान को लंबी चौड़ी जो है वो तैयारी नहीं करने की जरूरत है? बड़ा आसान है। आपने देखा कि जिस तरह मजबूर कर दिया उनको, आखिर उन्होंने केसरी जो है वो झंडा लहराया वहां पे। आखिर जो कलंक है, ये इसमें कोई शक नहीं कि कलंक तो लगा दी गई है हिंदुस्तान के मोदी ने उसके चेहरे पर। आज महात्मा गांधी की आत्मा भी सोचती रही होगी कि मेरा हिंदुस्तान किसके हवाले हो गया। क्या कहेंगे इस पे आप? देखिए, पाकिस्तान का तो इसमें, पाकिस्तान का आपने जिक्र किया, पाकिस्तान हैज नथिंग टू डू विद दैट। ये उनका अंदरूनी मामला है। ये मोदी, ये बहुत बड़ा एक लम्हा फिक्रिया है, और खासकर भारत के अंदर बसने वाले जो प्रोग्रेसिव इंडियंस हैं उनको ये सोचना होगा कि ये मोदी भारत को लेके किस तरफ जा रहा है। आज भारत के अंदर आप शुरू हो जाए, नागालैंड असम से शुरू हो जाए अप टू कश्मीर, हर जगह पे इस वक्त एक सेपरेशन की स्टेट जो मूवमेंट है वो शुरू हो गई है। ये खालिस्तान की मूवमेंट थी, इसको दबाया गया, नौजवानों को घरों से निकाल के उनको शहीद किया गया। आज ये कर रहे हैं कि आज वहां पे जो बसने वाला सिख है वो दोबारा खड़ा हो गया। आज भी मोदी होश के नाखुन ले। आज जो आज इस पर प्रोटेस्टर्स है, दे नीड टू सिट विद देम, और उनके जो हकूक है जिसकी बात करते हैं उनको उसका हक मिलना चाहिए, ताकि उनके कलेजे को ठंड पहुंचे और उनको लगे कि हमारी कहीं पे सुनवाई हुई है। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई और चारा, ना तो कोई हमारी उसमें कोई शमूलियत है। यस, हम उनके लिए दुआ करते हैं, हम उनके लिए अरदास करते हैं कि इस वक्त जो अपनी जदोजहद लड़ रहे हैं, जो अपने हकूक की जंग लड़ रहे हैं, हम दुआ करते हैं खुदा उनको उस जंग में कामयाब करें। अच्छा, ये फरमाइए कि ये जो हिंदुत्व का एक फलसफा है, इसके जो प्रचारक पूरे हिंदुस्तान में फैले हुए हैं, इसकी तरबियत बहुत लंबे अरसे से हो रही है। मुझे याद है टाइम की एक स्टोरी थी कुछ अर्सा पहले की, जिसमें उन्होंने बताया कि असातिज़ा के दिमागों को तब्दील करके, कोर्सेज़ को तब्दील करके छोटे छोटे बच्चों से नस्लें तैयार की जा रही हैं जो इस तरह की होंगी कि जो शिद्दत पसंदी में यकीन रखती हैं और ये सोचती हैं कि हिंदुस्तान सिर्फ हिंदू नस्ल के लिए है, हिंदू कौम के लिए है, हिंदू मज़हब के लिए है। ऐसे में अक़लियतों को, चाहे वो सिख हो चाहे मुसलमान हो, रहना कितना मुश्किल हो जाएगा वहाँ पे हिंदुस्तान में। देखिए, एक चीज़ हमें अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। जो भारत में इस वक्त हुकूमत है वो आरएसएस की है। आरएसएस के अंदर जो इस प्रिवेल कर रहा है माइंडसेट, वो ब्राह्मण का माइंडसेट प्रिवेल। ब्राह्मण हमेशा अपने आप को एलीट समझता है, ब्राह्मण किसी और को अपने बराबर नहीं समझता। तो ये वही जो हिंदुवाते की अप्रोच है, ये ब्राह्मणी सरकार की अप्रोच है। और ब्राह्मणी सरकार ने, मैंने जिस तरह पहले जिक्र किया, हमारे गुरुओं के टाइम से ले लें और 500 साल पहले से लेके आज तक ब्राह्मण ने एक्सेप्ट नहीं किया। तो यही केस
मुसलमानों के साथ है, यही केस वहाँ पे बसने वाले क्रिश्चियन के साथ है, यही सिचुएशन वहाँ पे बसने वाले दलित के साथ है। आप देखिए हिंदू कम्युनिटी के अंदर तो दलित भी है ना, शूद्र भी है, वैश्य भी है, लेकिन आप दलित की वहाँ पे क्या हालत है? तो आपका जो सवाल है कि भारत में बसने वाले जो भारतीय हैं, जो वहाँ के शहरी हैं, वो महफूज हैं। तो अगर तो मोदी साहब की यही सरकार रहती है, आपने पिछले 5 साल में देखा वहाँ पे गाय के नाम पे मुसलमानों को ज़िबा किया गया, दलित जो है उनको जिस तरीके से न्यूड करके सड़कों पे फिराया गया, जो नन्स थी, जो वहाँ पे बिशप साहिबान थे, जो फादर्स थे, उनके साथ जिस तरीके से जुल्म सितम हुआ, चर्चिस को कराएगा, सिखों के साथ तो अजली दुश्मनी है। और ये स्टेट की पॉलिसी है ना, जिस तरह पाकिस्तान की स्टेट की पॉलिसी है कि यहाँ पे माइनॉरिटी की प्रोटेक्शन की बात की जाती है, उनकी स्टेट की पॉलिसी है कि सिखों को सर नहीं उठाने देना, इनके जैसी सर उठाए इनके सर कुचल देना है। यही हालात मुसलमान के साथ है। तो स्टेट की पॉलिसी को टो करते हैं। कांग्रेस ने भी सिखों के साथ कुछ अच्छा नहीं किया, और ये जो आरएसएस की इस वक्त जो हुकूमत है, इसकी मुजाहरा आपने कल खुद देख लिया कि मजबूरन अब ये नहीं कह सकती भारतीय सरकार की ये ट्रैक्टर का सर्जिकल स्ट्राइक हुआ और ट्रैक्टर लेके आएगा और ये लगार कर दिया। बिल्कुल, आप दुरुस्त कह रहे हैं, वो पिछले आप दुरुस्त फरमा रहे हैं रमेश सिंह। जरा इस बात पर भी रोशनी डाल दें कि भारत का मकरू चेहरा तो बेनकाब हो चुका है। वो डिसइंफो लैब का मामला हो, वो पुलवामा का मामला हो, या फिर कुलभूषण का मामला हो, और अभी जो हमने कल भी देखा कि किसान भी एक बड़ी तादाद में बाहर निकले और उन्होंने उसके खिलाफ मुजाहिरा किया, एहतजाज किया, फिर खालिस्तान का परचम भी एक जानिब लहरा दिया गया। लेकिन भारत अपनी सयाहकारियों से बाज नहीं आ रहा। तो क्या कहेंगे, कब आलमी इदारे इस पर टेकअप करेंगे? देखिए, मैं तो मौजूदा हुकूमत को भी ये कहता हूँ, कश्मीर के वाक़या पे हमें बहुत आगे स्टेप फॉरवर्ड होना चाहिए था। और इस वक्त जो ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स हैं, जो यूनाइटेड नेशन का जो चार्टर है, हमें वहाँ पे जाके इस आवाज़ को उठाना चाहिए था। और वर्ल्ड वाइड हमें एक प्रेशर ग्रुप बिल्ड करना चाहिए था। अगर इंडिया पीआर फर्म्स हायर कर सकता है, डिप्लोमेसी के थ्रू हमारे पाकिस्तान के बारे में नेगेटिव प्रोपेगेंडा करता है और पाकिस्तान को आइसोलेट करने की और पाकिस्तान को दहशतगर्द करवाने की साजिशें रचाता है, तो पाकिस्तान को भी इस पर बड़ा प्रोएक्टिव होना चाहिए। मौजूदा गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है कि इस वक्त आगे बढ़े। शाइनिंग इंडिया की बात हो रही थी, अखंड भारत की बात हो रही थी, नेपाल के बयानात भी आपने सामने होंगे, वो भी अब आहिस्ता आहिस्ता इंडिया के खिलाफ होते चले जा रहे हैं। लेकिन अगर यहाँ पे देखें तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल जो आया, हरमीत आप अपना सवाल जारी रखें। जी अरोड़ा साहब, जी अरोड़ा साहब, हमने देखा कि शाइनिंग इंडिया की बात हो रही थी, लेकिन मोदी की जो जिद थी उसने आर्टिकल 35A का जो निफाज हुआ है, काला कानून कश्मीर में लागू किया गया। उसके बाद हम ये देखा कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट का जो बिल लाया गया, एक मुतनाज़ा बिल था, उसमें भी आरएसएस के गुंडों को अंदर घुसाया गया और उन्होंने बड़े पुरतशद्दुद वाक़यात भी सामने आए। इसमें भी आपको याद होगा कि किसानों की रैली में भी आरएसएस के गुंडे गए, लेकिन वो पकड़े गए। अब आप क्या समझते हैं कि किसान जो है वो जमीन को अपनी धरती माता समझता है और आपने किसानों की जमीन को हड़पने के लिए एक साजिश रचाई है, तो ये जो तरीकाकार है, ये जो जिद है, ये क्या हिंदुस्तान को ले नहीं डुबोएगी? मोदी इसको ले नहीं डूबेगा? क्या हालात किस किस्म के आप देख रहे हैं हिंदुस्तान के? बिल्कुल हरमीत सिंह जी, आई 100% आई टोटली एग्री विद यू। जो मैंने जिस तरह पहले बात की कि अगर यही रवश रही मोदी सरकार की और मोदी सरकार ने होश के नाखन ना लिए, तो अल्टीमेटली जो डिसाइड जो बिल्कुल लग रहा है कि ये भारत को तकसीम करेगा, और फिर ये तकसीम का अमल एक दफा शुरू हो गया तो फिर ये रुकने वाला नहीं है। आज मैंने जिस तरह पहले कि आप नागालैंड, असम से शुरू हो जाए अप टू कश्मीर, हर जगह पे लोग मुतनफर हैं। ये मुतनफर क्यों है? ये इनकी उसी सोच से मुतनफर है। बहुत शुक्रिया आपका सरदार रमेश सिंह अरोड़ा, आपने वक्त खसूसी और हमारे प्रोग्राम में शामिल हुए, आपने गुफ्तगू भी की रऊफ साहब, लेकिन यहाँ मजीद भी उनसे सवालात करने थे, लेकिन ब्रेक का वक्त हो गया। मैं ये बता दूं जाते जाते कि मतलब हिंदुस्तान का बड़े मकरू चेहरा हमारे सामने आ रहा है, और हकीकत में यानी हिंदुस्तान एक मल्टी रेशल मल्टी कल्चरल सोसाइटी थी और है, होनी चाहिए थी। मतलब वो एक वहाँ पे उनके लिए सेकुलरिज्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन काफ़ी अरसे से हिंदुत्व ने, आरएसएस ने मिलके उसको एक इंतहाई भयानक और मकरू चेहरा बना दिया हुआ, जो पूरी दुनिया में ये दिखाने की ज़रूरत है कि असल दहशतगर्द हिंदुस्तान है। सही, अब देखना ही होगा कि भारत को लगाम डालता है तो आखिर कौन डालता है। हम इसी सवाल के साथ ब्रेक पर चलते हैं। पब्लिक डोंट गो एनीवेयर, वी विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक पब्लिक। यहाँ आपको बता दें कि साल नया आ गया है, लेकिन मसाइल वही पुराने हैं। अशियाए खुरनोश उसी तरह आवाम की अप्रोच से बाहर हैं। मार्केट जाएं, दालें हो, घी हो, सब्ज़ी हो,
कुछ भी आपको चाहिए, मतलब वो कीमतें वही के आसमान वही से नहीं है, बातें बल्कि महंगाई में इजाफा हो गया। बिल्कुल। जो स्टेट बैंक ने भी या दूसरी रिपोर्ट जो हमारे पास आ रही हैं उसके तहत ये है कि पिछले हफ्ते में भी 7 to 8% महंगाई हुई है सिर्फ एक दिन में। कल के दिन में मतलब मैं पढ़ रहा था कि 20 रुपए फी किलो चिकन की कीमत में इजाफा हो गया। अच्छा, आटा जो है मैं अभी कल लेने के लिए गया था, जो मुझे जाके पता चला, मैं कल लेने गए थे मैं मतलब वो आटा लेने चला गया, गलती मेरी ये थी। अच्छा। तो पता चला आटा जो है वो इसमें कोई 88 रुपीस पर केजी होल व्हीट मिल रहा है। तो ये आवाम की पहुंच से बाहर होता चला जा रहा है। आपने लिया कि नहीं लिया? नहीं, मुझे मजबूरी थी, ज़ाहिर आटे के बगैर कैसे रह सकते हैं। मैंने कहा कहीं आप कल आके ना कह दे मैं आटा ले लेंगे। अच्छा रऊफ साहब, हमारे साथ ना इस वक्त पार्लियामानी सेक्रेटरी आलिया हमजा मौजूद है, उनके अलावा हमारे नुमाइंदे मुस्तनसर अब्बास हैं। तो सबसे पहले बिला ताखीर हम आलिया की जानिब चलते हैं। आलिया, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। आलिया, जैसा कि हमने भी बात की कीमतों में उतार चढ़ाव की, ये उतार चढ़ाव मुआशरत में कमज़ोरी की अलामत है, आप क्या कहेंगी इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू एंड मॉर्निंग टू यू बोथ। सबसे पहले तो ये कि अच्छी खबर आवाम के लिए भी ये और हम सबके लिए भी ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का जो साल का रेजोल्यूशन था पहला कि गरीब या कोई भी पाकिस्तानी अवाम में से कोई भी भूखा नहीं सोएगा, तो इंशाअल्लाह ताला जब ये साल एंड होगा तो हम ये बहुत अच्छी तरह से जो हम आज ये क्लेम एक रेजोल्यूशन हमारा था उसको हम फुलफिल भी कर देंगे। थोड़ा सा डेटा मैं शेयर कर देती हूँ और मुझे अच्छा ये लगेगा बिकॉज देखिए हम सब पढ़े लिखे लोग हैं और हम इन सारी चीज़ों को समझते हैं। मैं किसी को ये ब्लेम गेम नहीं करी, ना मैं किसी के ऊपर, ना मैं वो 70 साल हिस्ट्री दोहराना चाहती हूँ। मैं तो एक छोटी सी ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ और आपके तवज्जुह से अपने लोगों के साथ भी जिनके हम नुमाइंदे हैं। देखिए, कोविड-19 एक ऐसी चीज थी जिसने पूरी दुनिया की इकोनॉमी को हिलाकर रख दिया, हर चीज उससे सफर की। देखिए, हम जब बात करते हैं ना महंगाई की, तो हमें एक चीज तो ये समझनी चाहिए कि टफ फैसले किए गए, अवाम के लिए फैसले किए गए और उन चीज़ों के लिए कि जिनका फ़ायदा हमें सालों में नज़र आता है। हम सर्जरी कर रहे थे इस सारी चीज़ की, जो आपने कहा कमज़ोर मईशत, बेसिकली कमज़ोर मईशत नहीं, इंशाल्लाह एक स्ट्रेंथन मईशत हम देकर जाएंगे और उसके सबरात आना शुरू होंगे। सबसे पहले तो मैं वो रिपोर्ट आपसे शेयर कर लूँ। हमने कंपैरिजन देखा, ब्लूमबर्ग ने किया जो जून 2020 यानी कोविड के जो फर्स्ट वेव थी उसके बाद और दिसंबर 2020 का, उसमें जो देखा गया वो ये देखा गया कि जो फूड इन्फ्लेशन यानी जो अशियाए खुर्दो नोट, जो आम हम ये जो खाने पीने की अशियाएं, 18.8% उसमें महंगाई हुई। इसी तरह से हम जो बात कर रहे थे सोयाबीन ऑयल या पाम ऑयल या ये दालों की हम बात कर रहे थे, इसमें पाम ऑयल में 49% और 35.3% सोयाबीन में। देखें, हम इनहेरिट करते हैं एक इंपोर्ट बेस्ड पॉलिसी, एक इंपोर्ट बेस्ड के हमें ये कहा जाता है कि हमारी जो इंपोर्ट का जो हमारा बिल था वो कोई मतलब ट्वाइस ऑफ जो हम एक्सपोर्ट करते थे, यानी हम दालें, घी, चाय की पत्ती, हम ये सारा कुछ हम इंपोर्ट करके लेकर आते थे। तो देखें, उसका प्रेशर जाहिर है बढ़ना था, लेकिन हमने स्टिल चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश की और हम अभी भी, हम ये नहीं कहते कि हम पूरी तरह से कामयाब हो गए, बट हमें एहसास है, हम गरीब आवाम के नुमाइंदे, हम कोई अशराफिया या स्टेटस को के नुमाइंदे नहीं है, हमें एहसास है। और अगर मैं ये इसके साथ अभी जो है बहुत ऑनरेबल है रऊफ साहब, उन्होंने ये शेयर भी किया कि आटे की कीमतों में कल एक रिपोर्ट आई है जिसमें चीनी की कीमतें जो 86 रुपीस पर आम मार्केट में मिल रही थी, पिछले एक हफ्ते में वो 81 रुपीस पर आ गई हैं। और अगर मैं आऊँ यूटिलिटी स्टोर में तो पिछले, देखिए बेसिक चीज़ें क्या है, आटा है, दालें हैं, घी है, चीनी है, या आप ये कह लें कि ये आम मतलब 5 मैंने आपको बेसिक चीज़ें गिनवा दी हैं जो एक घर में ज़रूरत के तौर पर यूज़ होती हैं। अगर मैं आपको बताऊं, हमारे यूटिलिटी स्टोर, जिन स्टोर्स ने तकरीबन कोई 5 करोड़ हाउस होल्ड को सर्व किया है, 5 करोड़ हाउस होल्ड को एक साल के अंदर, वहां पर आटे, चीनी, दालें, घी की कीमतों में, बस मैं लास्ट पॉइंट करके सर आप फिर जो आपके सवाल आते मैं जवाब दे देती हूँ। इन 5 चीज़ों की कीमतों में पिछले एक साल जनवरी 2020 से आज तक
1 रुपए का फर्क नहीं पड़ा। इंस्टेड ऑफ दिस थिंग, इन सब चीजों की कीमतों में 15 से 20 रुपए, मतलब पाकिस्तान में क्या बाकी जो मार्केट है और ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो मैंने आपको बता दिया 40% और 20% तक इन्फ्लेशन रेट बढ़ा है। ठीक है आलिया, जरा हमारे साथ ही जी रहेगा, सर। हमारे रिपोर्टर मौजूद हैं, इनकी भी आवाज़ आपको आ रही होगी, इसके हवाले से भी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ ज़रा बताइएगा, आप मार्केट में इस वक्त खड़े हैं, चीज़ों की कीमतों का क्या हाल है, पिछले दिनों की निस्बत चीज़ों की कीमतें कहाँ गई हैं, और आम आदमी क्या सोच रहा है, वो क्या कहता है? जी हाँ, बिल्कुल। हुकूमत की तरफ से जो दावे किए गए थे कि महंगाई को कंट्रोल किया जाएगा, ताहम उस हवाले से अगर देखा जाए तो महंगाई जो है दिन ब दिन रोज़ बढ़ती जा रही है। दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो कीमतें जो हैं रोज़मर्रा अशिया की, जिसमें आटा, चीनी, दालें और इसी तरह जो दीगर अजनास हैं, उनकी कीमतें भी कई गुना बढ़ गई हैं। अच्छा। जबकि जो दुकानदार हैं वो कहते हैं कि जी बिजली की कीमतों में इजाफा, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को जवाज़ बनाकर खुद साख्ता इजाफा किया जा रहा है। हुकूमत की जानिब से प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ कायम की गई हैं जो रोज़ाना की बुनियाद पर एक सरकारी लिस्ट जारी करती हैं। ताहम जो दुकानदार हैं वो उस लिस्टों पर फ़रोख्त नहीं कर रहे, वो अपनी मनमानी कीमतों पर इस वक्त अशिया खुर्दनोश जो हैं उनको फ़रोख्त कर रहे हैं, जिसकी वजह से अवाम जो है वो शदीद परेशान है और अवाम हुकूमत से यही मुतालबा करती नज़र आ रही है कि कीमतों को कम किया जाए। जी अच्छा मुस्तनसिर, अगर आपके साथ अवाम मौजूद है, पब्लिक वहाँ पर मौजूद है, तो उनसे बात करें और जानें कि वो क्या कहते हैं इस इन्फ्लेशन के बारे में, या ये जो कीमतें बढ़ रही हैं। जी बिल्कुल। पब्लिक से हमारी जब बात हुई तो पब्लिक इस हवाले से काफ़ी गम गुस्सा उसमें पाया जाता है और पब्लिक का कहना है कि जो हुकूमत की जानिब से दावे किए गए थे इक़्तिदार में आने से कबल के महंगाई को कंट्रोल किया जाएगा, तो दूसरी जानिब जो आटा, चीनी, दालें जो रोज़मर्रा की अशिया हैं उनकी कीमतों में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है और उसकी वजह से उनका गुजारा करना मुश्किल है, क्योंकि ऊपर से जो मौजूदा मुल्क की सूरत हाल है सियासी। अभी आपकी तरफ आते हैं। आलिया, ये सुन रही है ना आप, हमारा रिपोर्टर फील्ड में मौजूद है, वो कह रहा है अवाम परेशान है और सबसे बड़ी बात यह है कि जो बिजली की कीमत में इजाफा हो उसकी बुनियाद के ऊपर दुकानदारों ने खुद कीमतें बढ़ा दी हैं और वो कह रहे हैं बिजली की कीमत ज़्यादा हो गई है, ऑयल की कीमत ज़्यादा, ऑयल से मुराद पेट्रोल है, उसकी कीमत ज़्यादा हो गई है। प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ कहाँ हैं, वो क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रही फिर? सर मैं एक चीज़ सिर्फ ऐड कर दूँ, ऑयल की कीमत आपने भी देखी है, मैंने भी देखी है, ऑयल की कीमत ऑल ओवर द वर्ल्ड बढ़ी है और जो समरी हमारे पास आई थी वो 7 रुपए की थी, यानी तकरीबन कोई 14% इन्हांस हुई है ऑल ओवर द वर्ल्ड और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने सिर्फ 3 रुपए की कीमत बढ़ाई है। हम कोई ऐसी चीज़ नहीं करें, इन अवाम का हमें एहसास है। ये जो बात कर रहे हैं, देखें हम मतलब हम अवाम के नुमाइंदे हैं, हम में से कोई उस अशराफिया, हम भी आप लोगों की तरह जाकर सब्जी मंडी से सामान लेते हैं, हम भी सारी अशियाए खुर्दोनोश की कीमतों को मॉनिटर भी कर रहे होते हैं। अच्छा। और जहां तक बिजली के उसमें मैं आपको बताऊं रऊफ साहब, आप ये देखें, मतलब इतने माशाल्लाह आप इंटेलेक्चुअल और मेरी जो बेटी हैं, कुलीग बेटी हैं, ये सब आप लोग समझदार लोग हैं और आप इन सारी चीजों को समझते हैं। 40 साल के अंदर आपने देखा है कि कोई ऐसा डैम बनाने की, यानी हाइड्रो पानी से बिजली बनाने की कोशिश की गई, अब 2 डैम्स बन रहे हैं। आईपीपीज के साथ 15-15 साल के महंगे सौदे किए गए। एक छोटा सा अगर मैं फिगर बताऊं, 2023 के अंदर 5000 अरब का सर्कुलर डेट हमें देना पड़ेगा, यानी जो बिजली हम इस्तेमाल करें या ना करें। अब देखें, अब वो है क्या, आपने ऐसे सौदे किया, अब हम जो सौदा किया है हमने आईपीपीज के साथ 1000 अरब का, 1000 अरब में कोई ये छोटा फिगर नहीं दे रही, उसका अवाम को फायदा होगा। देखें ये अगेन इट्स लाइक अ सर्जरी, इट्स लाइक अ रिफॉर्म। आप पानी से बिजली बना रहे हैं, आप वही सौदे, अब एलएनजी पर जब हम पर इतना क्रिटिसाइज किया गया, एलएनजी हमने जो हमें ये कहा गया कि आपको तो जून में ले लेनी चाहिए थी, अब जो फरवरी की शिपमेंट आ रही है, इट्स द लोएस्ट वन इन लास्ट 4 इयर्स। देखिए हम कम प्राइस पे एलएनजी के सौदे कर सकते हैं, हम आईपीपीज के साथ नेगोशिएट कर रहे हैं, यानी हमें अवाम का, हम उन चीजों के ऊपर ये सारा कुछ करें, हम रिफॉर्म्स करें, हम सर्जरी करें। मुझे अंदाजा है तकलीफ में हैं लोग, लेकिन हम भी उसी तकलीफ से गुजरे, वी ऑल आर पार्ट ऑफ ऑल दिस थिंग। और जितना देखें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, हम उनको हम उनको जानते हैं, उनको गरीब का एहसास है, उनको यही है कि किसी तरह में अपने अवाम को रिलीफ। बिल्कुल, अवाम का एहसास है, गरीब की फिक्र है, आपकी तमाम बातें दुरुस्त हैं आलिया, लेकिन आपकी इमरान खान साहब से मुलाकात भी होने वाली है, अभी कुछ ही देर में मीटिंग भी है।
تو آپ نے مستنصر کی گفتگو بھی سنی, اس نے بھی بتایا کہ عوام پریشان ہے, ان کے بہت سے مطالبات ہیں کہ ان قیمتوں میں کمی لائی جائے تاکہ وہ بآسانی خرید و فروخت کر سکے. تو کیا کہیں گی آج خان صاحب کے ساتھ کون سے ایشوز ڈسکس ہونے والے ہیں؟ دیکھیں منی سے میں آپ کو بتاؤں, پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے ساتھ ویکلی ہماری میٹنگ ہوتی ہے ایز اے اسپوک پرسن پی ٹی آئی یا ایز اے منسٹریل جو بھی ہماری چیزیں ہوتی ہیں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے ساتھ. اور یہ نہیں ہے مطلب میں پچھلے 15 سال سے پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوں اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہی از دا اونلی پرائم منسٹر دیکھیں جن کو صرف عوام کا درد ہے. اور میں آپ کو بتاؤں یہ جو مشکل فیصلے کیے جاتے, اگر یہ مشکل فیصلے نہ کیے جاتے, آج کووڈ کی وجہ سے اگر ہم معیشت سے ہماری اکانومی سروائیو کر گئی ہے, جبکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش اور انڈیا, ہم اپنے ریجن کو دیکھتے ہیں, ہم بڑے ملکوں کی مثال ہی نہیں دیتے. آج جب انڈیا کی -8% میں گروتھ جاری ہے تو وی آر ایکسپیکٹنگ پازیٹیو 1.5% گروتھ. آج جب ٹیکسٹائل کے آرڈرز ہیں وہ سارے کے سارے انڈیا اور بنگلہ دیش سے پاکستان میں شفٹ ہو رہے ہیں. آج جب انڈیا اور بنگلہ دیش کی ایکسپورٹ نہیں بڑھی, پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں. دیکھیں جو ایک امپورٹ بیسڈ پالیسی ہمیں دی گئی تھی اور ہمیں یہ کہا گیا تھا باہر سے منگاؤ, سستے داموں میں بیچو, آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری لارج سکیل مینوفیکچرنگ وہ ہماری ڈبل ڈیجٹ میں جا رہی ہے. یعنی ہمارے لوگوں کو دیکھیں انڈسٹری لگے گی, لوگوں کو روزگار ملے گا. جب لوگوں کو روزگار ملتا ہے, لوگوں کو جب وہ کچھ کما رہے ہوتے ہیں, تو انفلیشن کا جو آل اوور دا ورلڈ ہے اس کی بھی فیلنگ دیکھیں ہم چاہتے ہیں ہم لوگوں کو روزگار دیں, ہم چاہتے ہیں ہم وہ صنعتیں جو بند ہو گئی تھیں ہم پاکستان میں لے کر آئیں. آج لومز لگ رہے ہیں, وہی لومز جو بند ہو چکی تھی. آج اگر آپ یہ دیکھیں ٹیکسٹائل سیکٹر, فارما سیکٹر, یوریا کا سیکٹر, سیمنٹ کا سیکٹر, آٹو موبائل کا سیکٹر, 17 نئے آٹو موبائل کے یونٹس پاکستان میں لگ رہے ہیں. موبائل ہم لوکلی مینوفیکچر کرنے لگے. یہ وہ ساری چیزیں ہیں, ان سے عوام کو روزگار ملے گا, ان سے مہنگائی کے ساتھ پہ قابو بھی پانے میں, اور مہنگائی کے اوپر دیکھیں جب ہمارے لوگوں کی بائنگ پاور ہوگی نا تو یہ ساری چیزیں کنٹرول میں آ جائیں گی. تو ہم وہ ایفرٹس کریں. آج اگر ہم یہ دیکھتے ہیں تو جس مطلب یہ میں اس لیے نہیں کہ آئی ایم اے اسپوک پرسن آف پی ٹی آئی گورنمنٹ یا یہ, ہم ان چیزوں کو دیکھتے ہیں جن سے جو ٹرکل ڈاؤن ہو اکانومی. دیکھیں اوپر کی اکانومی اچھی ہوگی تو اس سے عوام مستفید ہوگی, یہ ساری چیزیں عوام تک پہنچیں گی. آج ہم جتنے ڈالر ہمارے ملک میں آ رہے تھے اتنے ہی اس سے ہم 3 ٹائمز ڈالر باہر لے کر جا رہے تھے. آج ایٹ لیسٹ ایک گھر کا, ہم پاکستان از لائک اور فیملی اور ہمارے گھر کی طرح, آج ہمارے آمدن اور اخراجات ایکول ہو چکے ہیں. یعنی ہم جتنی کمائی کر رہے ہیں اتنے ہی خرچے کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ دیکھیں ایک اور چیز جو لاسٹ میں ضرور کہنا چاہوں گی, بار بار ہمیں قرضوں کی بات کی جاتی ہے, تو میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے اگر 16 ارب ڈالر کے قرضے واپس کیے ہیں اور صرف 5 ارب ڈالر کے قرضے لیے ہیں, یعنی آج ہم وہ سب کچھ دے رہے ہیں. ہم اس قوم کو مستحکم بنانا چاہ رہے ہیں, ہم اس قوم کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا چاہ رہے ہیں. ہم وہ چیز نہیں دے رہے کہ یہاں پر ہر چیز باہر کے ملک سے آ جائے, 1-1 ڈالر میں وہ بک جائے اور ہمارے عوام خوش ہو جائیں. ہم عوام کو ان کو روزگار دینا چاہتے ہیں. اور جب یہ بات کی جاتی ہے نا, صرف ایک ٹیکسٹائل سیکٹر نے 5 لاکھ نوکریاں دی ہیں. میں فیصل آباد کو اگر دیکھتی ہوں نا, فیصل آباد ریجن میں جو ہمارے تجربہ کار جن کو ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک سوال کا جواب, وہی ٹیکسٹائل صنعت نے جی پلیز آپ سارے کریں. جی ٹیکسٹائل انڈسٹری نے نوکریاں دی ہیں, سب کچھ صحیح ہے, لیکن یہی ٹیکسٹائل انڈسٹری پچھلے 3-4 دن سے چیخ رہی ہے کہ گیس کی سپلائی بند ہو رہی ہے, ایکسپورٹ کے آرڈرز کینسل ہو جائیں گے اور ہم مشکل میں چلے جائیں گے. تو اس کی طرف کیا توجہ ہوگی پھر؟ سر میں آپ کو اس کے لیے بتا رہی ہوں کہ جو LNG کے آرڈرز کیے گئے ہیں وہ اسی لیے کیے گئے ہیں. اور ماشاءاللہ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے یہ پہلے بھی ذکر کیا ہے, پچھلے لاسٹ 4 ایئرز میں سب سے لوسٹ ریٹ کے اوپر ہم نے LNG پرچیز کی ہے. اور اس کے بعد جب وہی چیز دیکھیں, ہم کیوں کمپیٹ نہیں کر پاتے تھے انڈیا اور بنگلہ دیش سے؟ ٹیکسٹائلز کیوں 2016 میں, آپ نے بھی بلومبرگ کی رپورٹ پڑھی ہوگی, 2016 میں انہوں نے کہا تھا پاکستان سے ساری ٹیکسٹائلز میں شفٹ کری ہیں. آج
पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री क्यों भर गई है, उसका एक ही रीज़न है कि हमने सनत को, हमने LNG, हमने इलेक्ट्रिसिटी, देखें ज़ीरो रेटेड हम बार बार सुनते हैं, कौन से ऐसे स्टेप्स लिए गए कि आज टेक्सटाइल इंडस्ट्री अपने पाँव पर चल रही है, हमने ज़ीरो रेटेड इंडस्ट्री उसमें किया। और अभी जो टेक्सटाइल पॉलिसी आ रही है इस कदर ज़बरदस्त है। और अगर आप ये देखें कि हम जो 20 अरब डॉलर की हमारी एक्सपोर्ट थी, आज आधे साल के अंदर हम 14 अरब तो सिर्फ टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट कर चुके हैं। तो ये एक अच्छी खबरें हैं। और आप लोगों को देखें, आप लोग यू आर जिसे कहें ना कि आप ओपिनियन मेकर्स हैं, यू आर ओपिनियन मेकर्स के आपने हुकूमत की ओपिनियन को डेवलप करना है अवाम में। ये सारी चीजें आप लोगों के तवज्जुह से आलिया, हम बहुत आपको बता शुक्रिया सकते आलिया, हैं बहुत कि शुक्रिया अच्छी आपके खबरें वक्त हैं, आप यहाँ पाकिस्तान आई और अच्छी डायरेक्शन में हक़ाइक़ जा की रहा है। निशानदही की। अब से कुछ देर बाद आपकी मीटिंग भी होने जा रही है, इसी किस्म के मौज़ूआत आप खान साहब से भी डिस्कस करेंगी। रऊफ साहब, लेकिन बात ये है, मुझे तो लगा कि सब अच्छा की रिपोर्ट आ गई है, लेकिन फील्ड में मुस्तंसर भी मौजूद था जिसने इस बात की नफी कर दी। मेरे ख्याल में ये चीज़ें पहुंचनी चाहिए उन तक, और उनको जाके जब प्राइम मिनिस्टर से मिलें तो कम से कम इसका जिक्र जरूर करना चाहिए कि खुदा के लिए सब कुछ करें, लेकिन पहले महंगाई कम करें। बिल्कुल, उसके लिए कोई इकदाम होने चाहिए। मैं हमें ब्रेक ले लेते हैं, हम ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे फिर आपकी खिदमत में नए सेगमेंट के साथ हाजिर होंगे। अभी जा दीजिए ब्रेक के लिए। वील बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक पब्लिक। रऊफ साहब, देखा जाए तो कल से लेकर अब तक का जो मैच है, अभी थोड़ी कंसिस्टेंसी नहीं देखने में आई। कल 4 खिलाड़ी आउट थे, अभी तक वही 4 आउट हैं और 97 थोड़ा सा स्कोर बेहतर सूरत हाल है, थोड़ी सी बेहतर सूरत हाल। अल्लाह करे कि मतलब हम एक तो अल्लाह मियाँ की मदद मांगते हैं, मतलब वैसे तो अच्छा है मुसलमान होने के नाते, लेकिन जहाँ पे खिलाड़ियों को परफॉर्म करना चाहिए वहाँ पे भी हम कहते हैं कि अल्लाह करे। लेकिन बहरहाल अभी तक यह है कि फुआद और अजहर अली दोनों खेल रहे हैं, दोनों की बैटिंग है, दोनों 30s में है, और हम उम्मीद करते हैं कि दोनों अच्छा स्कोर करेंगे, जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान से प्रेशर उतरेगा। इकबाल खुर्शीद हमारे साथ मौजूद है, ज़रा उनसे चल के पहले गुफ्तगू करते हैं। ये जो सिनेमा इस वक्त दुनिया में है, कोविड की दुनिया से, इसके ऊपर कोविड की वजह से जहाँ बाकी चीज़ों पर असरात पड़े, वहाँ पे सिनेमा पे पूरी दुनिया इस वबा की लपेट में है। ऐसे में फिल्म मेकिंग का क्या रुझान है? लोग फिल्म्स देख रहे हैं, नहीं देख रहे? हमारे साथ इकबाल खुर्शीद साहब मौजूद हैं। अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू इकबाल साहब। गुड मॉर्निंग, बहुत शुक्रिया आपने मुझे मदऊ किया। और जो आपने कोविड की बात की, यकीनी तौर पे एक बहुत बड़ा मसला है, गंभीर सूरत हाल है। और एक चीज हमें जरूर समझनी होगी कि सिनेमा जो तकरीबन 1902 में इसका बाकायदा आगाज होता है, 1913 में सिनेमा इंडस्ट्री डेवलप हो जाती है। उसके बाद कई बहरान आए, वर्ल्ड वॉर 1, वर्ल्ड वॉर 2 आई, सर्द जंग रही और कई मसाइल हुए, मगर सिनेमा ने सरवाइव किया। इस वजह से कहते हैं कि नॉवल से भी बड़ा मीडियम है। लेकिन हुआ यह है कि सिनेमा जो है वो सोशल गैदरिंग का इवेंट है, यानी कि लोग गैदर होते हैं। तो वर्ल्ड वॉर 1 खत्म हो गई, लोग गैदर हो गए, फिर पेंडेमिक आया, खत्म हुआ, लोग गैदर हो गए। लेकिन कोविड एक ऐसा अफरीद है कि ये हमें गैदर होने से रोकता है। तो इसी वजह से इसका बराह रास्त असर सिनेमा इंडस्ट्री पर पड़ रहा है। फिल्म इंडस्ट्री पे नहीं, फिल्म तो आप शूट कर सकते हैं थोड़ा डिस्टेंस रख के, एहतियात के साथ, लेकिन सिनेमा में जहाँ खिड़की तोड़ रश होता है, रऊफ साहब भी जानते हैं कि कैसे लाइन लगती है, कतार लगती है और लोग हाउसफुल हो जाते हैं, तो वो यकीनी तौर पर पूरी दुनिया में उसका असर हमें नजर आया है। अच्छा, तो ये बताओ कि इकबाल खुर्शीद साहब, हमने देखा कि जो हॉलीवुड इंडस्ट्री या बॉलीवुड, वो तो एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। हमारी छोटी सी इंडस्ट्री में, ये इसलिए छोटा लफ्ज़ इस्तेमाल करूं कि बहुत कम ही काम हुआ है। अब जब काम बाकायदगी से शुरू हुआ तो इस वक्त मामला कोरोना का आया। अब समझते हैं कि दोबारा सर्वाइव करने के लिए कितनी जदोजहद, स्ट्रगल जो है हमें करनी पड़ेगी हमारी इंडस्ट्री को और हमारे प्रोड्यूसर और डायरेक्टर साहिबान को। बहुत मुख्तसरन आपको बहुत अहम सवाल है। मुद्दा यह है कि एक जमाने में जो उर्दू फिल्म बेहतर हुई थी, तो अचानक फिर दोबारा से गंडासा कल्चर आ गया। हम 90s के आखिर की बात कर रहे हैं, सिनेमा फिर पीछे चला गया। अब दोबारा से मल्टीप्लेक्सेस के जरिए, छोटे बजट की फिल्म्स के जरिए ऑडियंस को ग्रैब किया गया था और पाकिस्तानी इंडस्ट्री बेहतर हो रही थी। हमारे पास ऐसे स्टार्स आ गए जिनको बैनुल-अक़वामी सतह पे जाना जाता था। फवाद खान, मायरा खान, अली जफर, इन सबको इंटरनेशनली लोग पहचानते थे। और अगर मौला जट आनी थी, इस तरह की फिल्म आनी थी, पाकिस्तानी इंडस्ट्री ऊपर जाती, जिंदगी तमाशा आती, तो पाकिस्तानी इंडस्ट्री ऊपर जाती। लेकिन कोविड क्राइसिस की वजह से हम बहुत पीछे चले गए। अलबत्ता इसमें एक बात हमें जरूर सोचनी होगी कि शायद एक सुपरमार्केट के मुकाबले में, एक दर्सगाह के मुकाबले में, सिनेमा वो जगह है जहां आप SOPs का ज्यादा ख्याल रख सकते हैं। तो सिनेमा इंडस्ट्री के जो मालिकान हैं उनको भी हुकूमत थोड़ा रिलीफ दे और थोड़ी हिम्मत से काम लिया जाए, क्योंकि वहां SOPs का ख्याल रखा जा सकता है। तो इस इंडस्ट्री को रिवाइव करने के लिए अब जरूरी है कि सिनेमास को जल्द से जल्द खोला जाए, मुकम्मल तौर पर। जुज़वी तौर पर तो खुले हैं,
लेकिन मुकम्मल तौर पे इसकी बहाली जरूरी है। इकबाल, ये बताओ कि इंटरनेशनल जो फिल्में बन रही हैं उनमें कौन सी ऐसी फिल्में हैं जो 2021 में आएंगी तमाम तरह असरात के बावजूद, और वो उनके सब्जेक्ट किस तरह के आपको नज़र आते हैं? सर बात यह है कि जो इंटरनेशनल सिनेमा है वो तो किसी न किसी तरह अपने कदमों पे खड़ा होने की कोशिश कर रहा है, और हमने देखा वंडर वुमन आई थी, एक बड़े बजट की फिल्म थी, और फिर क्रिस्टोफर नॉलन की फिल्म है जिस पर हमने गुज़िश्ता बार बात भी की थी। तो अब हम देखते हैं कि इसी बरस नो टाइम टू डाई आएगी जेम्स बॉन्ड सीरीज की, उसके अलावा ब्लैक विडो आएगी जो एक बड़े बजट की फिल्म है जिसपे तवक्को की जा रही है कि अप्रैल में रिलीज होगी और बिजनेस करेगी। अभी ट्रेलर रिलीज हुआ गोजिला वर्सेस किंग कॉन्ग की, एक एनिमेटेड फिल्म बड़े बैनर की। तो ये वो फिल्म्स हैं जो सिनेमा की तरफ लेके आएंगी। द क्वाइट प्लेस एक छोटे बजट की फिल्म थी लेकिन ब्लॉकबस्टर रही, अब उसका सेकंड पार्ट आएगा। तो इस तरह की फिल्म्स हमारे सामने आने वाली हैं जो सिर्फ म्यारी नहीं बल्कि ऑडियंस को भी वापस सिनेमा की तरफ लाएंगी उस खौफ को तोड़ते हुए। ठीक है इकबाल, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह बात होती रहेगी। चंद दिनों में इनसे जिंदगी तमाशा जो रिलीज अभी हुई है उसी के बारे में बात करेंगे। उसके ट्रेलर भी दिखाएंगे। इस वक्त हम चूंकि ट्रेलर मतलब वक्त की कमी के बायस नहीं दिखा पा रहे, इससे उस पर बात भी करेंगे, ट्रेलर दिखाएंगे उसका। लेकिन अभी चलते हैं एबटाबाद का एक टूरिज्म का फेस्टिवल। वहाँ पर टूरिज्म बर्फ के हवाले से हुआ। बर्फ का जो फेस्टिवल था वो इख्तिताम पजीर हो चुका है। लोगों ने किस तरह से एंजॉय किया है, वहाँ पर क्या क्या एक्टिविटीज रही, क्यों ना हम सबको दिखाएं। गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी के ज़रिए एहतमाम एबटाबाद के सियाहती मकाम गलियात में सियाहों का मेला सजाया गया। हजारों सियाहों ने बर्फपोश वादी का रुख किया जहां स्नो फेस्टिवल से खूब लुत्फानंदोज हुए। सियाहों ने हसीन वादी के नज़ारों से दिल लुभाया और खूब भंगड़े डाले। फेस्टिवल में रस्साकशी के मुकाबले भी कराए गए। कहीं सियाह अयूबिया चेयरलिफ्ट की सैर करते तो कहीं खातीन तीर अंदाजी करती नजर आईं। सर्द मौसम में लहू गरमाने के लिए कुछ मंचलों ने पुशअप्स भी लगाए। सियाहों का कहना है कि अयूबिया स्नो फेस्टिवल से इनको बेहतरीन तफरीह मिली है। मैं पेशावर से आई हूँ और हम लोगों ने यहाँ बहुत मज़ा किया। स्नो फेस्टिवल चल रहा है, एक डिफरेंट एक्सपीरियंस था, एक बहुत मज़े का एक्सपीरियंस था। यहाँ का मौसम बहुत अच्छा है। कल हमने स्नोफॉल एक्सपीरियंस की और अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। और मैं यही कहूँगी कि टूरिज्म के लिए अगर आप आना चाहें तो पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरिया ज़्यादा बेस्ट है। गलियात की सैर तफरीह के लिए आने वाले सियाहों का कहना है कि ऐसे फेस्टिवल के इनेकाद से जहाँ बेहतरीन तफरीह के मौके मुयसर आते हैं वहाँ सियाहत को भी खूब फ़रोग मिलता है। जदून पब्लिक न्यूज़ अयूबिया। यकीनी तौर पर ये वो जिंदा दिल पाकिस्तानी है जिन्हें कोई भी नहीं रोक सकता। हम वबा की बात कर रहे थे, हम मूवीज की बात कर रहे थे। दिल चाह रहा था वहाँ पे जाके कोई मतलब किसी मुकाबले में हिस्सा लिया जाए, इतना अच्छा लग रहा है। लेकिन ये है कि एक चीज मैं जरूर कहना चाहूंगा, वो डॉक्टर फौजिया सईद कहती है ना कि हम एक सियाती मुकाम पे गए और वहाँ पे मर्द तो सारे एक्टिविटीज में हो गए, खवातीन एक तरफ बैठ गई। तो हमने कहा क्या हम सिर्फ जूतों की हिफाजत के लिए आए हैं? खवातीन के लिए भी ज्यादा एहतमाम होना चाहिए कोई ना कोई एक्टिविटी का। क्यों हरमीत जी, मतलब आप तो एक ऐसे इलाके से ताल्लुक रखते हो जहाँ पे टूरिज्म भी है, सब कुछ भी है, लेकिन खवातीन के लिए कम मौके हैं एक्टिविटीज में हिस्सा लेने के। बिल्कुल रऊफ साहब, हम अब तो कुछ चीज़ें बदल रही हैं। इससे कबल तो बड़े मामला ख़राब थे, लेकिन अब ये चीज़ें बदल इसलिए कि जो स्टूडेंट्स हैं वो भी ज़्यादा हर चीज़ में पार्टिसिपेट करें और गवर्नमेंट की जानिब से, यानी केपीके गवर्नमेंट की मैं बात करूँ तो टूरिज्म के हवाले से बड़ा काम किया जा रहा है। और ख़ासकर ख़वातीन के हवाले से जो फेस्टिवल आज मलम जबा के वहाँ पे भी अच्छे अरेंजमेंट किए गए थे। इसी तरह जो दीगर इलाके हैं वहाँ पे भी काफ़ी सारे जो है सहूलियात का जो फुकदान था, काफ़ी शिकायतें भी थी। लेकिन इस मैंने देखा कि तकरीबन 2 साल से हम चीज़ें देख रहे हैं, काफ़ी बेहतरी केपीके जो है टूरिज्म के हवाले से काफ़ी सारी चीज़ें ले आ रही है। लेकिन ज़रूरत तो है, ज़ाहिर बात है कि ख़वातीन को भी हर मैदान में, ज़ाहिर बात है कि हर जगह तो ये नहीं कि पॉलिटिक्स हो ये हो, लेकिन जाना एंजॉय करना तो चाहिए क्योंकि ऐसा मौसम है और इसके लिए सारे जो है वो बड़े इंतजार में होते हैं कि वो जाए, सभी स्नोफॉल को एंजॉय करें। तो आजकल मैं समझता हूँ कि मौसम ऐसा है। हमारी जो हुकूमत वक्त है इसने टूरिज्म के फरोग के लिए बहुत काम किया। इमरान खान साहब ने उनका खुद अपना पैशन है ना, बिल्कुल, अपना शौक भी है उनका। कुमराट गए, वहाँ पर मुख्तलिफ नई जगह जो है वो इंट्रोड्यूस करवाएं कि अब यहाँ जाया जाए, ये जमीन पर जन्नत का एक टुकड़ा है और यहाँ पर अब टूरिज्म को ज्यादा फरोग मिलना चाहिए।
हमने देखा कि बड़ी तादाद में लोग वहाँ गए। आखिरी बात चलते चलते ये करते हैं कि खुदा के लिए जब आप जाएं उस इलाके को साफ रखें, उसका ख्याल रखें, वो रखना बहुत ज़रूरी है। मैं ख्याल में आप इजाज़त लोगी कल के लिए। इस एक अच्छी बात के साथ कि सफाई निस्फ ईमान है। हमें इजाज़त दें, हम कल दोबारा हाजिर होंगे। अभी के लिए अल्लाह हाफ़िज़।